हुई जितने भी केसेस हैं आप बराह रास्त उन सब में शामिल रही हैं और यहाँ इस्लामाबाद में ख़ुसूसी तौर पर जितने भी हमारे बलोच स्टूडेंट्स के लिए मूवमेंट्स चली हैं उनकी प्रोफाइलिंग के हवाले से तो वो इन सब को एड्रेस करती रही है कोर्ट्स में। मैं उनसे भी गुजारिश करूँगा कि वो यहाँ सामने तशरीफ़ लाएँ। इसके साथ हमारे साथ यहाँ मौजूद होंगे ज़ुबैर शाह जो कि सेंट्रल कमेटी के मेंबर है पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के, उनके साथ राशिद रिजवी और सारंग जोयो। जैसे ही ये आएंगे तो हम इनको अपने पैनल में शामिल करेंगे। शली बलोच अगर यहाँ मौजूद हैं उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि वो आएँ। आप जो हैं ऑर्गेनाइज़र है बलोच वुमेन फोरम की, वो भी हमें आज के इस पैनल डिस्कशन में ज्वाइन करेंगे। बहुत शुक्रिया आप सबका कि आपने हमें आज के इस पैनल डिस्कशन में ज्वाइन किया। मैं आगाज़ करूंगा मुनिज़ा जहांगीर से। जैसे कि आपको मालूम है कि ये जो तहरीक जब से शुरू हुई है तो पाकिस्तान के ख़ासकर मेन स्ट्रीम मीडिया में इसी कोई कवरेज नहीं मिली और इसके अल्टरनेटिव हमने देखा कि सोशल मीडिया पे इस तहरीक को प्रमोट किया गया और आवाज़ दुनिया तक पहुंचाने की कोशिश की गई। आप क्या समझते हैं कि हम इस सोशल मीडिया को या पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया को किस तरह से इस तहरीक को आगे लेकर बढ़ना है और किस वजह से ये पाबंदी लगाई गई है मुख्तलिफ जर्नलिस्ट्स पर कि वो यहाँ आकर इस तहरीक को ना कवरेज दे रहे हैं ना कि उसको आगे लेकर बढ़ रहे हैं? इसके अल्टरनेटिव सोशल मीडिया वो कैसा प्लेटफॉर्म है, चूँकि आपका ताल्लुक़ उसी से है, हम उसको इस्तेमाल करके इस तहरीक को आगे बढ़ा सकते हैं। बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे बुलाया। और सबसे पहले आप लोग जिस तरीके से यहाँ पे बैठे हुए हैं, सर्दी से कई दिनों से हम देख रहे हैं, कई हफ्तों से आप बैठे हुए हैं, तो आपकी हिम्मत को हम सलाम करते हैं। हम आपके साथ हैं और जो हम देख रहे हैं इस वक्त इस्लामाबाद का समा, हमें तो बताया जाता है कि पुलिस काफ़ी नहीं है इलेक्शन कराने के लिए, मगर जब बाहर देखो तो कोई पुलिस की कमी नज़र नहीं आती। लगता है कि सारे पाकिस्तान की पुलिस इधर आ गई है। तो हम इसकी मजम्मत करते हैं इसलिए चूंकि आप मजलूम हैं और आप अपनी बात करने आए हैं और इस तरीके से आप तक रसाई रोक देना, सड़कें बंद कर देना। पहले जिनको शक भी था कि ऐसे अनासिर हैं हमारी रियासत के अंदर जो ये काम नहीं करते, आज उनको भी यकीन हो गया है कि वो काम यही करते हैं और यही लोग हैं जो जबरी गुमशुदगियों के पीछे हैं। और वो इसलिए आपसे डरते हैं क्योंकि आपने आज उनको बेनकाब किया है पूरे पाकिस्तान के सामने। मीडिया में कुछ ऐसे हैं लोग जो अपनी आंखें जरूर फेर लेंगे और मजबूरी से फेरेंगे, मगर इसका मतलब ये नहीं कि जुल्म नहीं देख रहे। लोग जुल्म देख रहे हैं और आज के पाकिस्तान में आप ये जुल्म नहीं छुपा सकते। मैं कई अरसे से आपको देख रही हूँ कि आपने अपने प्यारों की तस्वीरें लिए आप बलोचिस्तान में खड़े हुए हैं और वहाँ पे ख़वातीन हमारी ये कहती हैं कि अगर जिंदा है तो अदालत ले आओ, अगर मर गया है तो कम से कम उसकी लाश दे जाओ। ये आज से नहीं, आज से 10 साल पहले से भी ये मामला ऐसा ही था। 1 दिहाई से ज्यादा गुजर गई है और वो तस्वीरें आप लिए घूम रहे हैं जिसका जवाब आपको नहीं मिलता। हम इसकी मजम्मत करते हैं। क्या वजह है कि हमारी अदालतें जो हमारे तहफ़्फ़ुज़ के लिए बनी हैं
नहीं बुलाती लोगों को और नहीं उनसे पूछती कि बताओ कहाँ लेके गए, कौन से कानून के तहत इनको लेके गए, वो जवाब आज तक नहीं आया और वो सवाल बहुत कम पूछा गया। हम इसकी मजम्मत करते हैं। रियासती अदारों ने जो जुल्म किया सो किया, उसके कवर अप के लिए जो आपके साथ हो रहा है वो आज ना सिर्फ पूरे इस्लामाबाद और पाकिस्तान के सामने है, पर पूरी दुनिया इसको देख रही है। आप कब तक छुपाएंगे? और मुझे इसका भी अफसोस है कि एक सियासी सलूशन जिसकी तवक्को की जा रही थी, उसके दरवाजे आज नहीं, आज से 2006 में बंद कर दिए गए थे। मैं बलोचिस्तान में ही थी जब अकबर बुख्ती को बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया था। मैं बलोचिस्तान जा रही थी जब हमारे HRCP के मिशन के साथ हम थे, जब हमारे ऊपर गोलियां बरसाई गईं और हमारी रिसाई रोक दी गई थी कि आप मत जाएं डेरा बुख्ती, मत देखें, मत रिपोर्ट करें कि वहां पे क्या हो रहा है। मगर उस वक्त मेरी वालदा आसमा जहांगीर उस मिशन को लीड कर रही थी और वो चलती गई और वहां पे जाके उन्होंने एक पूरा मिशन अपना कंप्लीट किया। तो हमें अंदाजा है कि किस तरीके से रोका जाता है लोगों को जब वो आपका दुख दर्द बांटने आए या आपका दुख दर्द जो है आपसे सुनने आए। और ये बड़ी अफसोसनाक बात है कि वो तो आमराना दौर था, यहाँ पे तो फिर कोई तो सेम्पलेंस है सिविलियन सुप्रीमेसी की, और यही चीज यहाँ पे दुहराई जा रही है कि आपके जो दुख और दर्द है उसको छुपाया जा रहा है। तो बतौर HRCP की को चेयरपर्सन, शरीक चेयरपर्सन, हम इसकी मजम्मत करते हैं। जहां तक आपका सवाल, मेरा ख्याल है कि इस चीजों को आप नहीं छुपा सकते। मैं मेन स्ट्रीम का भी हिस्सा हूं और आप यकीन करें कि ये एक मजबूरी है जिसके तहत मेन स्ट्रीम इसको नहीं दिखा रहा। वहां पे जो पुलिस वाला बाहर भी खड़ा हुआ है, दिल में उसके लिए आपके लिए हमदर्दी है। ये एक सच्चाई होती है कि जहां जुल्म होता है लोग जुल्म को देख सकते हैं। और जिस तरीके से आपने अपनी यहाँ पे फरियाद रखी है, हम तो उम्मीद कर रहे थे कि केयर टेकर गवर्नमेंट आपके मसाइल का हल ढूंढेगी। हम ये भी उम्मीद कर रहे थे कि हमारा एक मुतालबा था कि इन्फोर्स्ड डिसअपीयरेंसेस का कमीशन फेल हो चुका है, इसको डिसबैंड कर देना चाहिए और इसकी जो चेयरपर्सन है उनको फौरी मुस्ताफी हो जाना चाहिए। हम तो ये भी उम्मीद कर रहे थे कि वो अदालतें जो माफियाज को निकालती हैं वो आपको बुलाएंगी अदालतों में और पूछेंगी कहाँ गए आपके लोग, किसने उठाया, और उनको बुला के पूछेंगी आप कहाँ लेके गए। और हम ये भी उम्मीद कर रहे थे कि यहाँ पे जितना भी मीडिया है कम से कम एक नरम गोशी रख के आपके साथ यकजहती या करेगा, और सियासतदान यहाँ पे वक्त बना के आएंगे। आज वो अपना मंशूर बना रहे हैं। मैं आपसे दरख्वास्त करती हूँ, आप बलोचिस्तान से हैं, आप उनको कहें कि अगर अपने मंशूर में ये शामिल नहीं करोगे कि लापता अफराद का क्या हल है, तो हम तुम्हारे मंशूर को नहीं मानते। ये हमारे काम का मंशूर नहीं है। तो मेरे भाई, ये जंग बड़ी लंबी है और हिम्मत मैं देख रही हूँ आप में बहुत है, मगर अफसोस कि आपको यहाँ पे हिम्मत करनी पड़ी। अफसोस कि हमारी रियासत इतनी जालिम है, और अफसोस कि उनको उन औरतों की पड़ी हुई है जो अपने प्यारों को ढूंढ रही हैं, जबकि इस मुल्क में इतने मसाइल हैं इलेक्शन से पहले कि उनको उसकी फिक्र नहीं। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ इस पैनल डिस्कशन में इस आमना मसूद जंजोहा अभी शामिल हुई है। आप जो है ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं और डिफेंस ऑफ ह्यूमन राइट्स की चेयरपर्सन भी है। मेरा अगला सवाल मामा कदीर बलोच से है। आपने चूँकि 5000 दिन मुकम्मल हो चुके हैं
کہ آپ نے کوئٹہ میں مسنگ پرسنس کے لیے جو کیمپ لگایا. ایک عمومی سوال جو بہت یہاں دہرایا جاتا ہے وہ ڈیٹا کے حوالے سے ہے کہ ہمارے ملک کے وزیر اعظم ایک بیان دیتے ہیں کہ وہ زیادہ سے زیادہ 50 یا 60 لوگ ہیں جو کہ لاپتہ ہوئے ہیں. اس حوالے سے آپ بتائیں کہ آپ کے پاس کتنے کیسز رجسٹر ہوئے ہیں, کمیشنز کے پاس کیا ڈیٹا ہے, اور جو وائس فار بلوچ مسنگ پرسنز ہے ان کا کیا میکینزم ہے, وہ کس طرح سے ان ڈیٹا کو رجسٹر کرتے ہیں, اور کتنا بڑا تضاد ہے اس پرائم منسٹر کے بیان میں اور آپ کے پاس جو ڈیٹا موجود ہے. اس حوالے سے تھوڑا سا وضاحت فرمائیں. شکریہ, آپ نے ہمیں بلایا, دعوت دی. خاص کر میں مارنگ بیٹی کی انتہائی مشکور ہوں کہ وہ ان سخت حالات میں اس گورنمنٹ کے ساتھ مقابلہ کر رہی ہے. صبح میں جب نکلا یہاں آنے کے لیے 9 بجے تو دیکھا کہ پورا اسلام آباد میں کرفیو سما ہے, کرفیو لگا ہوا ہے. جہاں سے بھی میں گزرا مجھے پیدل آنے بھی نہیں دیا کہ آپ ماما قدیر ہیں, ہم نے آپ کو ٹی وی میں دیکھا ہے. میں نے کہا کیا گناہ ہے ماما قدیر ہونا, یا میرا نام ماما قدیر ہوا تو میں مجرم بن گیا؟ نہیں, کہتا آپ اس گلی سے جائیں. اس گلی سے جب گزرا تو تیسرے گلی سے مجھے گزارنا پڑا. یعنی یہ حال کرے 2 گھنٹے میں میں یہاں پہنچا ہوں. یہ آپ کا خوف ہے. آپ اتنی بڑی فوج کے دعوے دار ہیں اور ایک معمولی بندے سے آپ ڈرتے ہیں, تو ہم ان کو کیا کہیں. باقی بھائی رہی بات آپ کی ڈیٹا کی یا نگراں وزیر اعظم ہے اس کی, وہ 50 سے زیادہ کبھی گزرا نہیں ہے. میرے پاس جو ڈیٹا ہے اس وقت لاپتہ افراد کی وہ 68,000 68,000 میرے پاس ہیں. میں نے کئی دفعہ ان کو کہا بھی ہے کہ اگر یہ ڈیٹا غلط ہے یا میرے پاس آپ کم ہیں تو آپ میرے پاس آئیں, بیٹھیں, کیمپ میں آئیں, یہاں آئیں, بیٹھیں, ایک ایک چیز میں آپ کو دکھاؤں. اگر ان میں سے کوئی بھی غلط ہوا تو میں مجرم ہوں, آپ سچے ہیں. اس طرح بھی نہیں کرتے ہیں. جب 2011 میں ورکنگ گروپ آیا بلوچستان, کراچی, اسلام آباد, انہوں نے ہمیں ڈیٹا کا پوچھا کہ کیونکہ ساری پارٹی اکٹھے ہو گئے. انہوں نے کہا کہ ماما ڈیٹا کا ہم کیا بولیں. تو میں نے کہا کہ دیکھو ڈیٹا میرے پاس ہے سب کچھ. آپ لوگ جو بھی آپ سے سوال کرے گا تو آپ کہیں گے مسنگ پرسنس کے پاس ڈیٹا موجود ہے. تو جب ہماری باری آئی ملاقات کی تو 100 سے زیادہ لواحقین اس وقت موجود تھے. ورکنگ گروپ کے سامنے ہم نے ایک ایک کی بات کرائی, اپنا مدعا انہوں نے پیش کی, کس طرح اٹھائے ہیں, کیسے لے گئے ہیں. تو پھر ہم نے وہ جو شہید ہوئے تھے ان کی بھی ہم نے کتاب بنا کے ان کو دیا تھا. جو ڈیٹا میرے پاس اس وقت 14,000 کی تھی 2011 میں, وہ بھی ہم نے ورکنگ گروپ کو پیش کی کیمرے کے سامنے. تو وہ آ کے تحقیقات کی اور وہ آ کے اسلام آباد میں ایک پریس کانفرنس کی, وہ اندر ریکارڈ ہے, آج تک ان کا ہمارے پاس ریکارڈ بھی موجود ہے. انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی اور کہا کہ واقعی کہ بلوچستان سے 14,000 کے قریب لوگ لاپتہ کیے گئے ہیں جبری طور, جن کو اٹھانے میں ISI, MI, FC یہ لوگ ہیں. اس وقت CTD نہیں بنا تھا, CTD اب بعد میں بنا, تو FC کی جگہ CTD کو حوالے کیا یہ کام کرنے کے لیے, اٹھانا اور ان کی مسخ شدہ لاشیں پھینکنا. اس کے بعد پھر جب دوسری دفعہ میں اقوام متحدہ گیا, وہاں بھی میں اپنے ساتھ ڈیٹا لے کے گیا اور ان کی مسخ شدہ لاشوں کی بک بھی بنائی, وہ بھی میرے ساتھ آج بھی موجود ہے اور وہ ڈیٹا بھی موجود ہے. اس وقت 32,000 2018 میں گیا, اس وقت 32,000 کے قریب یہ لوگ ہمارے ساتھ, یہ ڈیٹا موجود تھا.
وہ بھی آج میرے پاس موجود ہے، ان کو بھی میں دکھانے کے لیے تیار ہوں. اچھا، اس میں جو ہے نا 350 کے قریب خواتین بھی لاپتہ ہیں. وہ کب کے ہیں؟ وہ 1971، 70، 72، 73 کے ہیں، جو مری اور بگٹی کے دور کے ہیں، جس میں آج تک سب کو پتہ بھی ہے کہ 2006 میں زرین مری کو ایک ٹیچر تھی اسکول کی، ان کو بھی اٹھا کے وہ لے گئے. وہ آج تک منظر عام پہ نہیں ہے. اس کے علاوہ حنیفہ بگٹی کوئٹہ میں، ان کو بھی اٹھا کے لے گئے. ان کے پکچر بھی میرے کیمپ میں آج تک لگے ہوئے ہیں. باقیوں کا ڈیٹا میرے پاس موجود ہے، ایک ایک کا. جن کو بی بی سی نے بھی مجھ سے مانگا، وہ بھی میں نے بی بی سی کو صرف خواتین کی ڈیٹا مانگا تو وہ میں نے ان کو دے دیا، بی بی سی والوں کو بھی، کہ آپ بلکہ یہاں اگر سیر یہاں ہے تو انہوں نے مجھ سے مانگا اسلام آباد سے کہ ہمارا نمائندہ کاظم کوئٹہ میں ہے، آپ ان کو یہ دے دیں. تو وہ میں نے ان کو دے دیا، بی بی سی والوں کو بھی. یہ بھی آن دا ریکارڈ ہے. آج بھی سیر اگر ہے یہاں تو وہ سن رہی ہے، نہیں تو میڈیا کے ذریعے وہ سنتی ہوگی. رہا بات پروگرام جو جس طرح ہم بناتے ہیں اپنا فارم پر کرنے کا، وہ ہمارے پاس آج بھی موجود ہے. ہمیشہ کیمپ آتے ہیں لوگوں کا، ہم فارم پر کرتے ہیں. اس میں 2 قسم کے فارم ہیں. ایک ہم یو این کو بھیجتے ہیں، اقوام متحدہ کو، اور دوسرا جو ہے نا وہ کمیشن کو ہم بھیجتے ہیں. کمیشن کے علاوہ پھر وزیر داخلہ، صوبائی وزیر داخلہ کو، مرکزی وزیر داخلہ کو، اور کمیشن کو بھیجتے ہیں. پھر کمیشن والے وہاں سے پہلے تو ان سے جو لواحقین ہیں ان سے پوچھ لیتے ہیں ٹیلی فون پہ سارا بایو ڈیٹا اس کا. اس کے بعد جو ہے نا وہ پھر جی آئی ٹی رکھ لیتے ہیں. جی آئی ٹی میں ایس پی ہوتا ہے، ایس ایس پی ہوتا ہے، یا وہاں کے متعلق علاقے کے ڈسٹرکٹ ڈپٹی کمشنر ہوتا ہے، یا جتنی بھی ایجنسیز ہیں ان کو بھی بلا لیتے ہیں. فارمیلٹی پورا کرنے کے لیے ویسے ہوتا تو کچھ نہیں ہے، ان سے بلا لیتے ہیں. اور جو لواحقین ہیں اس کو بھی بلا لیتے ہیں. ان کے سامنے یہ باتیں ہوتی ہیں، پوچھ گاچھ کر کے پھر وہ رپورٹ اسلام آباد کمیشن کو بھیجتے ہیں. کمیشن والے پھر اسلام آباد والے وہ کمیشن کو دے دیتے ہیں. کمیشن والے پھر ان کو لواحقین کو بلا کے وہاں جو بھی ان کے ساتھ بہت سی مائیں بہنیں یہاں بیٹھی ہیں، ان کا رویہ کیسے رہا ہے، بدتمیزی بھی کی ہے. اس سے پہلے والا جو چیئرمین تھا کمیشن کا، فضل الرحمان، انتہائی بدتمیز گھٹیا قسم کا چیئرمین تھا کہ لوگوں کو، خواتین کو، ابھی بھی یہاں راشد کی ماں بیٹھی ہوئی ہے، رو کے نکلی ہے. دوسرے لواحقین بھی اسی طرح کہ اتنی بدتمیزی سے وہ ان کے ساتھ پیش آتا تھا. جس طرح یہاں جسٹس جاوید اقبال جو بدتمیزی سے پیش آیا لواحقین کے ساتھ، خواتین کے ساتھ، اسی طرح وہ چیئرمین بھی اسی طرح تھا. خیر ابھی کر کے 8-10 سال کے بعد اس کو جو انہوں نے فارغ کر دیا. اب نیا ایک چیئرمین صاحب آیا ہے جو بلوچستان کا چیف جسٹس بھی رہا ہے، 2 دفعہ بلوچستان کا گورنر بھی رہ چکا ہے. اب پیشیاں بھی وہاں ہیں، لوگ جا رہے ہیں پیشیوں پہ. لواحقین جتنے بھی ہیں میرے پاس بھی لسٹ بیچتے ہیں. اس دفعہ میرا خیال ہے 250 کے قریب لواحقین کو انہوں نے مدعو کیا ہے کہ آپ اپنا آئیں اور بیان دیں. شروع ہے. ابھی دیکھو یہ چیئرمین صاحب تھوڑا سا نرم پالیسی اختیار کیا ہوا ہے، لیکن اس کے بس کی بات بھی نہیں ہے. وہاں سننے والے کون ہیں؟ آئی ایس آئی، ایم آئی، ایف آئی، آئی بی وغیرہ وغیرہ جتنے بھی ایجنسیز ہیں وہ آتے ہیں. اور اس سے پہلے بہت سے یہ لوگ مذاق بھی کرتے تھے لواحقین پہ، وہ غلط قسم کے وہ الفاظ بھی کستے تھے. ابھی خواتین کے ساتھ جو آپ کا یہ رویہ ہوگا، یہی ایجنسی جو آج سن بھی رہے ہیں، جس میں سارے آئی ایس آئی، ایم آئی، آئی بی وغیرہ، سی ٹی ڈی کے ڈی آئی جی، یہ سارے. تو اس دفعہ جو ہے نا تھوڑا سا رویہ بدل چکا ہے یہ نئے چیئرمین کے آنے سے. تو
باقی تو باتیں تو ہمارے سمیع بلوچ نے ساری تفصیل سے بات کی. اب ہمارے کیمپ جو ہے نا وہ چل رہا ہے. کل سے جو میں سن رہا ہوں وزیر داخلہ پنجاب کا, انہوں نے آئی جی کو یہ کہا کہ ابھی تک کوئی 2-4 آدمی آپ نے نہیں گرائے ہیں. ہم سے پوچھا جا رہا ہے کہ کیا کرنا ہے, تو ہم نے کہا گراؤ بھائی, جتنا بھی آپ نے گرا سکتا ہے گراؤ. 2-4 نہیں, 20-25 100 گراؤ. لیکن ہمارے یہ احتجاج نہ یہاں ختم ہوگا, نہ یہ احتجاج بلوچستان میں ختم ہوگا, نہ یہ احتجاج کراچی میں ختم ہوگا, نہ کسی پاکستان کے کسی اور جگہ بھی ختم ہوگا. آخری بات میں کہتا چلوں کہ یہ 4 دفعہ ہے میرا نام ECL میں ڈالا ہوا ہے. ایک دفعہ ابھی 6 عدالتیں ہیں, 6 ججز ہیں وہاں, مختلف کورٹ 1, 2, 3, 4. تو ایک چیف جسٹس صاحب نے میرا نام خارج کر دیا وہاں سے, اپنے آرڈر کر دیا کہ اس کا نام نکالو ECL سے. 2 دن کے بعد پھر انہوں نے یا دوسرے انسانی حقوق کے جو لوگ ہیں وہ بھی ہمیں بلاتے ہیں, لیکن یہ مجھے چھوڑتے نہیں ہیں کہ پتہ نہیں مجھ میں اتنی کون سی وہ ہے کہ مجھ سے یہ لوگ ڈرتے ہیں. اب جب بھی میں عدالت جاتا ہوں تو جج صاحبان اعتزازی 1 منٹ کے لیے کھڑے ہوتے ہیں اور خاموش ہوتے ہیں کہ ماما آ گیا ہے, اس کا نام ECL میں نکالو. اب یہاں تک بھی جج صاحب مجھے روڈوں پہ بھی پہچانتے ہیں کہ یہ وہی آدمی ہے جس کا نام ECL میں. تو 30 دسمبر کو میرا آرڈر ہو گیا ہے کہ اس کا نام دوبارہ نکال دو, لیکن فیصلہ جو ہے نا ابھی تک آ نہیں رہا ہے. ریزرو میں رکھا ہوا ہے, پتہ نہیں یہ 2 مہینے ہو گئے ہیں. میں انتظار میں ہوں کہ کب نکلے گا اور میں اپنا پاسپورٹ وغیرہ بنوا کے نکل جاؤں یہاں سے. ان کا جان چھوٹے جاؤں گا لیکن واپس آؤں گا. یہ خوش نہیں ہوں کہ ماما گیا پھر واپس نہیں آئے گا. جا کے تمہاری داستانیں وہاں سنا کے پھر واپس آؤں گا. تو بہرحال یہ حال ہے ہمارے ساتھ ہو رہا ہے. تفصیل تو آپ کو سمیع بلوچ نے بتا دیا, مسنگ پرسنز کا, لانگ مارچ کا, سب کچھ. اور آئندہ بھی انشاءاللہ تعالی جب تک کہ ایک بھی واپس نہیں آیا ہے ہمارا احتجاج جاری رہے گا. آج 2 گرائیں, 4 گرائیں, 10 گرائیں. ابھی آپ نے 20,000 آدمی مسخ شدہ لاشیں ہمیں ملی ہیں, تو ہمارا احتجاج ختم نہیں ہوا ہے. آپ 68,000 آدمی اٹھا کے لے گئے ہیں, ہمارا احتجاج بند نہیں ہوا ہے اور آئندہ بھی بند نہیں ہوگا اس وقت تک کہ جب کہ یا آپ نہیں تھکیں گے یا ہم لوگ نہیں تھکیں گے. اس وقت تک ہمارا احتجاج جاری رہے گا. شکریہ. ہمارے ساتھ اس پینل ڈسکشن میں زبیر آغا ابھی شامل ہوئے ہیں. آپ جو ہیں پشتون تحفظ موومنٹ کے سینٹرل کمیٹی کے ممبر ہے. جیسے میں نے شروع میں ہی کہا تھا کہ بہت ساری رکاوٹیں پیدا کر دی گئی ہے, لیکن ان رکاوٹوں کو دور کر کے آپ یہاں پر آ گئے, بہت شکریہ. میں سوال رکھتا ہوں ایڈوکیٹ ایمان مزاری صاحبہ کے سامنے کہ ایک تو یہ ایک المیہ ہے کہ ایک طرف ملک کے وزیر اعظم 50 یا 60 کیسز کا نام لیتے ہیں, اور دوسرے طرف جیسے ہم نے ابھی سنا کہ تقریباً 68,000 کیسز جو ہیں وہ رجسٹرڈ ہے. پاکستان کا جو آئین ہے اس میں انفورسڈ ڈس اپیرنسز جتنے بھی ہیں ان کو کرمنلائز نہیں کیا گیا, اور ایک بل جو پیش ہوا تقریباً PTI کے دور میں وہ بل خود ہی مسنگ ہو گیا. آپ اس پر ذرا روشنی ڈالیں کہ یہ کتنا ضروری ہے جو انفورسڈ ڈس اپیرنسز ہیں ان کو کرمنلائز کیا جائے, اور یہ بل جو غائب ہو گیا یہ اب آگے منظر پر کبھی آ سکتا ہے یا یہ تاحیات ہی غائب ہو گیا ہے. تھینک یو. میں شروع کروں گی اس سوال سے جو آپ نے پوچھا کہ جو مسنگ پرسنس کا بل ہے کیا وہ ہمیشہ کے لیے غائب ہو گیا ہے یا وہ منظر عام پر آ سکتا ہے. ابھی جب اس پر کافی شور مچا تھا میڈیا میں کورٹس کی وجہ سے, تو ہمیں پتہ چلا تھا کہ یہ بل اس وقت سینٹ میں موجود ہے, لہٰذا اگر پولیٹیکل ول ہو تو یہ بل ضرور پیش ہو سکتا ہے اور ضرور پاس ہو سکتا ہے جس طرح نیشنل اسمبلی سے پاس ہوا تھا. دوسرا سوال آپ نے پوچھا کہ جبری گمشدگیوں کو اپنے ڈومیسٹک قانون میں کرمنلائز کرنا کتنا ضروری ہے.
اس کے دو طرح سے میں جواب دوں گی. سب سے پہلے کہ جو پاکستان کا آئین ہے وہ واضح طور پر آپ کا رائٹ ٹو لبرٹی, رائٹ ٹو لائف, رائٹ ٹو فیئر ٹرائل, رائٹ ٹو ڈیو پروسیس, جو ٹارچر پر پروہیبیشن ہے, وہ سارے رائٹس کنٹینڈ ہیں آپ کے آئین میں. لہٰذا جب 365 پی پی سی جو کہ کڈنیپنگ کا پرچہ ہوتا ہے وہ درج ہوتا ہے تو عموماً اس میں پروسیجر کے مطابق ہی کارروائی ہونی چاہیے, لیکن بہت سے فیکٹرز ہیں جن کی وجہ سے یہ نہیں ہوتا. دوسری بات کہ انٹرنیشنل کمیونٹی نے بارہا پاکستان کو یہ کہا ہے کہ آپ اپنے ڈومیسٹک لاء میں جبری گمشدگی کو ایز اے سیپریٹ اٹانومس offense کرمنلائز کریں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ اپنے کڈنیپنگ کے offense کو دیکھتے ہیں پی پی سی کے تحت, اس میں جو ڈیفینیشن ہے وہ نہیں ہے جو انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق جبری گمشدگیوں کی ڈیفینیشن ہے. انٹرنیشنل لاء کے مطابق جبری گمشدگیوں کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ وہ اسٹیٹ, ریاست یا ریاستی ادارے یا پرائیویٹ گروپس جو ریاست کی ایکویسنس سے, ریاست کے ایکسیپٹنس سے, ان کی رضامندی سے آپریٹ کر رہے ہوں, جس طرح کے ڈیتھ اسکواڈس ہیں بلوچستان میں. تو اسے سیپریٹلی اٹانومسلی کرمنلائز کرنا بہت ضروری ہے. لیکن اس میں جو زیادہ ایشوز آتے ہیں, وہ آبسٹیکل جو فیملیز کو فیس کرنے پڑتے ہیں, وہ یہ ہے کہ آپ کے جتنے بھی ادارے بنے ہوئے ہیں, چاہے وہ پولیس اسٹیشن میں ایف آئی آر درج کرنے جاتے ہیں جبری گمشدگی کا, ان کا ایف آئی آر درج نہیں ہوتا. انہیں عدالت میں ایف آئی آر درج کروانے کے لیے جانا پڑتا ہے. انہیں جبری گمشدگیوں کے کمیشن میں جانا پڑتا ہے تاکہ وہ کمیشن ان کا ایف آئی آر درج کرا سکے. وہ کمیشن, جیسے ابھی ماما نے کہا, ادھر وہ اس کی جو کانسٹیٹیوشن ہے جے آئی ٹی کی, وہ وہی ہے جن پر الزامات لگائے گئے ہیں. جیسے ہماری عدالتوں نے بارہا یہ آبزرویشن دی ہے کہ یہ خود جبری گمشدگیوں میں ملوث ہے. تو جو آپ کا کمیشن ہے, ادھر بھی جب فیملیز جاتی ہیں, اور اگر وہ خوش قسمت فیملی ہو اس حد تک کہ انہیں پروڈکشن آرڈر ان کا جاری ہو جائے ان کے پیارے کا, اس پروڈکشن آرڈر کی کمپلائنس کبھی نہیں ہوتی. تو اس کا جو سلوشن ہے, یا جو اس کا ایک لیگل سلوشن ہم ڈھونڈ رہے ہیں, ایونیوز تو بہت موجود ہیں. بات ہے پولیٹیکل ول کی اور بات ہے نیت کی کہ کیا ریاست اس پریکٹس کو اینڈ کرنا چاہتی ہے, اور اگر کرنا چاہتی ہوتی تو آج ادھر اتنے زیادہ لوگ نہ بیٹھے ہوتے, اور آج ادھر حکومتی رہنما خود آتے, اس کانفرنس میں شریک ہوتے, آپ کے مطالبات سنتے اور ان کو ریزالو کرتے. تھینک یو. بہت شکریہ. میں شلی بلوچ, جو کہ بلوچ وومن فورم کی آرگنائزر ہے, جب سے یہ تحریک شروع ہوئی ہے اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا ہے کہ خواتین کا ایک بہت بڑا کردار رہا ہے ان تحریکوں میں. ابھی بھی اس موومنٹ کو اگر آپ دیکھیں گے تو جو فرنٹ پہ ہے وہ بلوچ خواتین ہی اس پورے موومنٹ کو آگے لے کر بڑھ رہے ہیں. اس کے علاوہ وہ علاقے جہاں پر کبھی موبلائزیشن اس حد تک نہیں ہوئی, وہاں پر بھی اب ہمیں ایسے دکھنے میں آ رہا ہے کہ خواتین ایک بڑی تعداد میں سامنے آ رہی ہیں. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ خواتین کا کیا کردار ہونا چاہیے, اور یہ کردار خاص کر جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز ہے یا انفورس ڈس اپیرنسز ہے, ان حوالے سے خواتین کا کردار کتنی اہمیت کی عامل ہے؟ جی منتوار. سب سے پہلے میں ان بلوچ ماؤں کی ہمت, جرات اور ان کی مستقل مزاجی کو سلام پیش کرتی ہوں کہ اس تحریک اور مارچ کا حصہ ہیں, جو ریاستی ظلم اور جبر کے خلاف ڈٹے ہوئے ہیں. یہ جو موجودہ تحریک کا آغاز ہوا ہے, یہ بالاچ کی شہادت سے آغاز ہوا ہے, اور اس تحریک کی قیادت شروع دن سے ہی بلوچ خواتین ہی کر رہی ہیں. اگر ہم بلوچ کی تاریخ کا مطالعہ کریں تو ہمیں ایسی بے مثال بلوچ عورتیں ملتی ہیں کہ وہ سیاسی میدان میں اور جنگی میدان میں, جو 21 سینچری کے جو بلوچ ہیں وہ ان پہ نہ فخر کرتے ہیں بلکہ ان کو اپنی آئیڈیل بھی مانتے ہیں. اگر ہم 17 سینچری میں دیکھ لیں تو ہمیں ایک ایسی بلوچ خواتین کی کردار ملتی ہے, کانوب کلات میر احمد یارکان کی بہن مائی بیبو. 17 سینچری میں وہ ایک جنگ کی قیادت کرتی ہے,
वो एक लश्कर को अपनी क़यादत में मैदान जंग में लेके आती है और सीवी में बारूज़इयों के खिलाफ जंग लड़ती है और डाडर में शहीद होती है। अगर हम 18वीं सेंचुरी में देखें तो हमें बलोच औरतों की दानश्वरी, अक्लमंदी और कुर्बानियों के किस्से मिलेंगे। 18th सेंचुरी में एक बलोच औरत लसबेला की हुक्मरान थी, वो माई चागली थी। ऐसी बहुत सारी किरदारें हैं, बेमिसाल किरदारें हैं बलोच हिस्ट्री में, जैसा कि महनाज है, गुलबीबी है और कंबर की माँ सुल्तान खातून। अभी अगर हम देखें कि जो औरतें हैं वो तहरीक में हिस्सा ले रहे हैं, ये कोई स्पॉन्टेनियस चीज़ नहीं है, ये रातों रात नहीं हुई है और रातों रात हमारी माएँ बहनों ने स्पीच देना नहीं सीखा है। ये वो औरतें, ये वो माएँ हैं जो डिकेड से रियासती जुल्म और जबर के शिकार हैं। ये वो माएँ हैं जिनके बच्चे सालों से लापता किए गए। ये वो माएँ हैं जिनको अपने प्यारों की लाशें मिले हैं, रियासत की तरफ से तोहफे में मिले। ये वो माएँ हैं जिनके घर जलाए गए हैं। ये वो माएँ हैं जिनको मजबूर की जाती है कि वो जलावतन हो जाए। अगर हम दुनिया की तारीख का मुतालिया करें तो कामयाब तहरीकें वो होती हैं जिनमें औरतें पार्टिसिपेट करते हैं। अगर हम हिंदुस्तान की तारीख का मुतालिया करें तो वहाँ भी औरतों ने पार्टिसिपेट किए। अगर हम अलजायर की तारीख का मुतालिया करें, अगर वो कामयाब हुए हैं तो वो औरतों की वजह से कामयाब हुए हैं, क्योंकि औरत तो आबादी की 50% होती है। अगर औरत घर में बैठ जाए तो तहरीक कभी भी कामयाब नहीं होती है। आज मुझे खुशी होती है कि बलोच औरतें इस तहरीक को लीड कर रहे हैं, बलोच खवातीन फ्रंट लाइन पे हैं। और अभी जो बलोच तहरीक मतलब खवातीन जो तहरीक को लीड कर रहे हैं, ये अचानक से नहीं हुआ। बलोच कौम की लाजवाल कुर्बानियों के बाद ये तहरीक यहाँ तक पहुँच चुकी है। अभी इस तहरीक को रियासती हथकंडे, रियासती टैक्टिस नहीं तोड़ सकते, क्योंकि ये इस तहरीक की क़यादत को बलोच खवातीन ही कर रहे। शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद हैं आमना मसूद जंजोआ साहिबा। जब से आपके शौहर को अगवा किया गया, मैं यही लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा, उस वक्त से आप इस तहरीक में शामिल हैं और ना सिर्फ उनके लिए बल्कि तमाम मज़लूम अक़वाम जितने भी हैं यहाँ पर मौजूद, उनके जितने भी मिसिंग पर्सन्स हैं उनके लिए आप एक तवाना आवाज़ बनकर सामने आई। उस वक्त से लेकर आज तक करंट स्टेटस क्या है उसका ज़रा उस पर रोशनी फरमाएं, और कितना मुश्किल होता है एक खातून के लिए या एक ख़ानदान के लिए इस निज़ाम से इंसाफ हासिल करना, इस पर ज़रा आप हमें वज़ाहत। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं डॉक्टर मारंग बलोच और उनकी क़यादत में आने वाली तमाम ख़वातीन, बच्चे, बूढ़ी माएँ और बुज़ुर्ग वालिदैन, नौजवान, उन सबको मुबारकबाद पेश करती हूँ कि किस तरह से हर तरीके से इस्लामाबाद पुलिस, पंजाब पुलिस ने उनके ऊपर क्रैकडाउन्स किए, मगर वो बेमिसाल बहादुरी और साबित कदमी से वाटर कैनन से लेकर हर तरह के हमले को बर्दाश्त करती रही हैं, बल्कि उनको पसपा भी करती रही हैं। तो सलाम है आपकी जद्दोजहद को। पाकिस्तान की तारीख में इंशाल्लाह आने वाली नस्लें आपको देखकर अपनी तहरीकें जो है वो इस्तवार करेंगी, आपको देखकर आगे बढ़ेंगी। रहा सवाल बेटा आपके जो सवाल का कि किस तरह मुश्किल होता है, तो सबसे पहले मेरा जो इनकाउंटर हुआ था मतलब बलूच फैमिलीज़ के साथ, वो 2009 में हुआ था, जब मैं गई थी बलूचिस्तान और कोयटा, और नसरुल्लाह बलोच ने हमें पूरा एक गाइडेड टूर दिया था जिसमें कि तमाम फैमिलीज़ के घरों में हम लोग गए थे। तो बहुत सारी ऐसी ख़वातीन जो आज लीड कर रही हैं उस वक्त बच्चियां थीं।
تو ان بچیوں کو جیسے مازیب ہو گئی, سائرہ بلوچ ہو گئی, سمی دین بلوچ, ان کو میں نے چھوٹا چھوٹا بچہ دیکھا ہے, اور اب ماشاءاللہ یہ ایک نوجوان بن چکی ہیں اور ایک لیڈر بن چکی ہیں اور اتنی پڑھی لکھی طریقے سے اس موومنٹ کو لیڈ کر رہی ہیں. اسی طرح جب میرے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا تو تبھی میری آنکھیں کھلی اور میں نے دیکھا کہ یہ ہر طرف, یعنی پورے پاکستان میں یہ کچھ ہو رہا ہے. صرف یہی نہیں کہ بلوچستان میں ہو رہا ہے, بلکہ پنجاب میں, سرائکی بیلٹ میں پشتون کے ساتھ ہو رہا ہے, پنجابیوں کے ساتھ ہو رہا ہے, سندھیوں کے ساتھ بہت زیادہ پولیٹیکل ورکرز کو اٹھایا جا رہا ہے. تو میں جتنا بھی قیامت میرے پہ گزری تھی, چھوٹے چھوٹے بچے اب ماشاءاللہ بڑے ہو چکے ہیں, اور بے تحاشا کریک ڈاؤنز ہم پہ ہوئے ہیں, جس میں ایک کریک ڈاؤن جو کہ ہم جی ایچ کیو کی طرف جا رہے تھے 2006 میں, اور ابھی ہم فلیش مین ہوٹل کے سامنے ایک قدم ہی ہم نے لیا تھا کہ چاروں طرف سے پولیس اور ایجنسیز نے ہمیں گھیر لیا اور ہمارے بچوں کو ہماری آنکھوں کے سامنے مارنا شروع کر دیا. تو آپ خود سوچیں کہ ایک ماں کے لیے اس سے بڑی کوئی ظلم نہیں ہو سکتا کہ وہ ہمارے بچے جو ہیں جو کہ پہلے باپ کے لیے تڑپ رہے ہیں اور ان کو مارا جا رہا. تو اس میں میرے بچے بیٹے کی شلوار تک انہوں نے اتار دی تھی اور اس کے کپڑے پھاڑ دیے تھے. اس حالت سے انہوں نے اٹھا کے پھینکا تھا پولیس وینز میں اور اس کو لے گئے تھے. اور عائشہ جو اس وقت 8 سال کی تھی, اس نے منتیں کی تھی کہ خدا کے لیے میرے بھائی کو چھوڑ دو, آپ میرے بابا کو لے گئے, آپ میرے بھائی کو چھوڑ دو, اور یہ ادھر بے ہوش ہو گئی تھی. تو یہ ساری چیزیں پھر 2014 میں اگین وہی سٹوری ریپیٹ ہوتی ہے. اس میں میرے اوپر مجھے مارا جاتا ہے, اور مجھے اور میرے ساتھی جتنی خواتین ہیں ان کو مکے, لاتیں, ڈنڈے, اتنا کہ ایک بے نظیرہ بی بی جو پشاور سے تعلق رکھتی ہے اس کی ٹانگیں زخمی ہو گئی. 80 سال کی عورت کی ٹانگیں زخمی ہو گئی تھی, شی کوڈ ناٹ واک. اور جو ایک اور بی بی ہے صفیہ بی بی, اس بیچاری وہ ہارٹ پیشنٹ ہے, اس کے سینے پہ مکے مارے گئے. تو یہ ہمیشہ سے ہو رہا ہے کہ جو بھی احتجاج کے لیے نکلتے ہیں, جو بھی اپنا حق مانگنے کے لیے نکلتے ہیں, ان کو ہی اوپریس کیا جاتا ہے, ان کے اوپر ہی کریک ڈاؤن کیا جاتا ہے. جس طرح یہاں اس کیمپ میں ہم دیکھ رہے ہیں, کبھی اسپیکرز لے گئے, کبھی کھانا نہیں آنے دے رہے, کبھی کمبل نہیں آنے دے رہے, واٹر کینن تک اس سخت سردی میں آپ لوگوں کے اوپر مارے گئے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ اس میں ہمیں ہر طرح سے جدوجہد کرنے کی ضرورت ہے, صرف ایک اینگل سے نہیں, جیسے صرف کیمپین سے نہیں, لیگل بھی کریں, ساتھ میں انٹرنیشنل لابینگ کی بھی ضرورت ہے, جس میں کہ باہر جتنی بھی تنظیمیں ہیں ہیومن رائٹس کی جو اس کے اوپر کام کر رہی ہیں جبری گمشدگی پہ, یا اور جنرل ہیومن رائٹس کی تنظیمیں ہیں, ان سے بھی رابطے کرنے کی ضرورت ہے. یونائٹڈ نیشنز میں بہت اچھی تجویز ہے, ماما کی طرف سے بھی آئی, اور بھی جو ہے ایمان نے بھی اس پہ روشنی ڈالی اور منیزے نے بھی, کہ یونائٹڈ نیشنز تک, کیونکہ ان کا ایک اسپیشل ورکنگ گروپ ہے, اور جب وہی 2012 میں آیا تھا تو اس کے بعد سے آج تک اسٹیٹ نے اس کو انوائٹ نہیں کیا. تو ہم کو اس کو بھی کسی نہ کسی طریقے سے, ابھی تو خیر کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے, جب نئی گورنمنٹ آتی ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو اتنا پریشرائز کریں اور سب مل کر ایک یونائٹ ہو کے, جس میں پشتون بھی ہوں, سندھی لیڈرز بھی ہوں, اور بلوچ لیڈرز بھی, ہماری ڈاکٹر مہرنگ بلوچ بھی ہو اس میں, اور سب اپنی ایک آواز ہو کر ان پہ پریشرائز کریں کہ یونائٹڈ نیشنز کی ورکنگ گروپ کو یہاں بلایا جائے. صرف تبھی ان تک یہ جو ظلم کی کہانیاں ہیں ان تک پہنچ سکتی ہیں. تو پھر سپریم کورٹ کا ایک اینگل ہے, جس میں کہ سپریم کورٹ میں ہمارے کیسز جو میں نے رجسٹر کرنے شروع کیے تھے شروع سے, اور اب وہ 3000 سے زیادہ ان کی تعداد ہو چکی ہے. تو وہ کیونکہ کمیشن ایک غیر فعال اور ایک بہت ہی متنازع ایک کیریکٹر اختیار کر چکا ہے, اسپیشلی جو ڈاکٹر یہ جو ہے جاوید اقبال کی حرکتوں کے بعد سے, جو کہ وہ فیملیز کو ہراس کرتے ہیں, خواتین کو ہراس کرتے ہیں. آپ خود سوچیں کہ وہ ایک خاتون سے یہ تک کہہ رہے ہیں کہ تمہیں شوہر کی کیا ضرورت ہے, تم تو خود اتنی خوبصورت ہو. مطلب جسٹ امیجن دا لیول آف ڈسگسٹنگ تھنکنگ ہی ہیز. تو اس قدر پیتھیٹک کمیشن کے سربراہ کہ ہم کیسے اس کو, ہمارے پاس کانفیڈنس ہو سکتا ہے. اور 12 سال بہت ہوتے ہیں, ہم نے ان کو آزما لیا, ناؤ وی آر ڈن ود اٹ. ہم سپریم کورٹ میں اب دوبارہ سے نوٹس لیا گیا ہے, تقریباً 18 سال سے میں سپریم کورٹ, ہائی کورٹس, سڑکوں پہ, UN اور ان سب کی خاک چھان رہی ہوں.
मगर अल्लाह का शुक्र है कि मैं मायूस नहीं हूँ. मुझे अभी भी उम्मीद है कि इन इदारों में, चाहे वो हमारी फोर्सेस हैं, चाहे वो हमारी जुडिशरी है, चाहे हमारा जो ब्यूरोक्रेसी है या पार्लियामेंट और सेनेट है, इनमें कोई ना कोई ऐसे होंगे दर्द दिल रखने वाले जो कि इंसान होंगे, जो कि इंसान की कदर करते होंगे. कि देखें, जब आपके घर आपका सर का ताज, आपका प्यारा शौहर ही चला जाए तो वो घर तो नहीं रहता ना, उसमें बच्चे यतीमों की तरह जिंदगी गुजारते हैं, बीवी जो है वो बेवा की तरह जिंदगी गुजार रही होती है. हम लोगों को कर्जे लेने पड़े, मुझे अपने बच्चों की तालीम के लिए कर्जे लेने पड़े हैं, इनकी नॉर्मल अपब्रिंगिंग के लिए मुझे इनकी साइको सोशल काउंसलिंग करवानी पड़ी है कि ये एक डिप्रेस ना हो जाए, इनको एंजाइटी ना हो जाए, एक नॉर्मल इंडिविजुअल की तरह इनकी ब्रॉटअप हो. तो आप खुद सोचें कि इतने किस किस तरीके से चैलेंजेस होते हैं जिनका हमें सामना करना पड़ता है. अब जो चीफ जस्टिस ने नोटिस लिया है और उनका सुनवाई हो रही है, तो उसमें भी मैं समझती हूँ इनको होलिस्टिकली लेना चाहिए. इनको तमाम सूबों के ऊपर एक अलग एक कमीशन बनाने चाहिए अगर वो खुद नहीं कर सकते तो, और उन ये ऐसे कमीशन गैर फाल किस्म के ना हो जिस तरह की ये जावेद इकबाल का कमीशन है, बल्कि ये ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन होना चाहिए. और यही तजवीज़ मैं उनको ऑलरेडी अपनी प्रेयर में, अपनी जो मेरी पिटिशन है उसमें मैं लिख के दे चुकी हूँ कि इस कमीशन को बंद किया जाए, ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन बनाया जाए जो कि सच, इंसाफ और कॉम्पेंसेशन और क्लोजर दे. ये वो चीज़ें हैं जो कि फैमिलीज़ को इमीडिएटली चाहिए. आप इन बूढ़े बापों को देखें, इन बूढ़ी माओं को देखें इस सख्त सर्दी में कि जिसमें हम लोग पूरे सर से लेके पाँव तक कांप रहे हैं, किस तरह से ये 50-60 दिनों से यहाँ पर बैठी हुई है. अगर कोई इंसान होगा इस अहल इक़्तिदार में तो उनका दिल कांप जाएगा, वो फौरन यहाँ आएंगे और इनके लिए कोई रिलीफ का बंदोबस्त करेंगे. तो हम अभी हारे नहीं हैं और ना कभी हारेंगे, चाहे जो भी कुछ आगे आएगा. इंशाअल्लाह ताला समी बलोच, डॉक्टर मारंग बलोच, जुबैर शाह आगा, मामा कदीर, ईमान और मुनीज़े और शारी के साथ मिल के सब कुछ बर्दाश्त करेंगे और इंशाल्लाह हार नहीं मानेंगे. थैंक यू सो मच. बहुत शुक्रिया. जुबैर आगा हमारे साथ मौजूद है, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट से आपका ताल्लुक़ है. आपसे मैं ये जानना चाहूँगा कि पश्तून सॉइल को वार एंड टेरर के नाम पर कई अरसे से इस्तेमाल किया गया है, दहशतगर्दी के नाम पर इस्तेमाल किया गया है. रिसेंटली हमने देखा कि कुछ पश्तून नौजवानों को डिपोर्ट किया गया यहाँ से. मंजूर पश्तीन, जिसे अदालत ने हुक्म भी जारी किया रिहा किया जाए, उसके बावजूद उन्हें अरेस्ट किया गया एक इल्लीगल वे से. आप क्या समझते हैं कि ये रियासत जो पश्तून ग्रेवेसेस है उनको किस हद तक संजीदा ले रही है और आपको क्या डायरेक्शन दे रही है? क्या वाकई वो आपके तहफ़्फ़ुज़ात को सुन रही है या जो उसमें अभी तक वही गैर संजीदगी का जो बर्ताव है वो मौजूद है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. आप सबकी इजाज़त से तो ऐसा है कि अपनी पॉलिसी में मुकम्मल तौर पर संजीदा चेंज कर दी, उधर आ रही है, कैमरे की नॉइज़ आ रही है, उधर आ रही है, सामने आएंगे ऑडियो खराब नहीं होगा. अब बोले,
नवाजिश ऐसा है कि रियासत तो अपनी पॉलिसी में मुकम्मल तौर पर संजीदा है। जो रियासत चाहती है वो कर भी रही है, बड़ी संजीदगी से कर रही है। वॉर एंड टेररिज्म जो है वो पाकिस्तान की इकोनॉमी है, हमारे जर्नल्स की इकोनॉमी है, उनकी मईशत है वो। अगर ये जंग ख़त्म हुई तो ये ना पापा जॉन्स खोल सकेंगे, ना कोई जजीरे ले सकेंगे, ना दुबई में रह सकेंगे, ना ये ऑस्ट्रेलिया में रह सकेंगे। तो जब तक ये जंग चलती रहेगी इनको डॉलर्स मिलते रहेंगे और इस पे ये चलते रहेंगे। अभी भी मोहतरम साहब गए हुए थे अमेरिका, तो फिर एक उनका वो बलूचिस्तान का जो एक क्या कहते हैं इत्लाहात है आजकल निगरान, उसने एक ट्वीट की थी और डिलीट कर दी थी कि हम अमेरिका को ड्रोन्स के लिए अपने एयरबेस दे सकते हैं, अपने अड्डे दे सकते हैं। तो इट्स मीन कि जब भी इनकी मईशत कमजोर होती, इनको पैसों की जरूरत होती है, तो हमारा खून ही इनका काम आता है। वॉर ऑन टेररिज्म एक भयानक दास्तान है जो आज तक चल रही है। दहशतगर्दों ने भी पश्तूनों को मारा और वर्दी में डाले दहशतगर्दों ने भी पश्तूनों को मारा। रियासत तस्लीम करती है कि 80,000 पश्तून मर चुके इसमें, जबकि हम कहते हैं ये 1 लाख से ऊपर मरे हैं। 20,000 एक ऐसा आंकड़ा है जो हमें मालूम है कि 20,000 तक नौजवान लापता है। 8,000 का डेटा पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के पास तस्दीक शुदा पड़ा है, जो तस्दीक हुआ है। ये नौजवान कहाँ गए? ऐसे भी वाक़यात हुए कि जब इन्होंने रोड बनाने के लिए जमीन खोदी है, वहां पे जवानों की हड्डियां निकली हैं, वहां पे जवानों के शनाख्ती कार्ड निकले हैं। आप शायद बहुत से दोस्त यहाँ पे वजीरिस्तान से, शुमाली वजीरिस्तान से, वाणा से, मोहम्मद खेल से, यहाँ से वाकिफ ना हो। वहां पे गांव के गांव को मस्मार किया गया, गांव के गांव को गिरा दिया गया। वो मार्केटें जहां पे रोजाना हमारे कारोबार होते थे, उन मार्केटों को गिरा दिया गया। एक बहुत बड़ी तादाद, लाखों की तादाद में लोगों को घरों से निकाल के माजिर कैंप बना के वहां शिफ्ट किए गए। फिर जो घर हमारे घर जो गिराए गए, साबदार लोग ना खिड़की छोड़ते हैं, ना सोफा सेट छोड़ते हैं, ना गार्डर छोड़ते हैं। इवन एक सूबेदार साहब तो ईंटें भी ले जा रहे थे कि मैंने घर ले जाके अपना घर बनाना। हम एक ऐसी रियासत की बर्बरियत का शिकार है कि उसने हमें, हमारे खून को, हमारे जवानों को अपने मईशत का जरिया बनाया है। और मुशर्रफ साहब खुद लिखते हैं कि मैंने कितने हजार जवानों को अमेरिका के हवाले किया। क्यों किया? खुदा के नाम पे किया? नहीं, डॉलर देने के लिए किया। आज भी दीवारों पे लिखे जाते थे क्लियर वजीरिस्तान, अगले दिन फिर दहशतगर्द तालिबान आ जाते हैं। अब मुट्ठी भर दहशतगर्द कैसे इतने जोरावर हैं कि खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे। 20 सालों से आप लड़ रहे हैं, 20 सालों से आप मार रहे हैं, आप सब बैठे हुए। अगर कभी आपने ये सुना हो कि एक दहशतगर्द को इन्होंने मार दिया है और उन्होंने उस बड़े दहशतगर्द की तस्वीर जारी कर दी, तो हम मान ले कि इन्होंने उनके खिलाफ कार्रवाई की। हमने आज तक नहीं देखा कि कभी बैतुल्लाह मसूद इनके हाथों मारा गया हो या फिर मौलवी फजलुल्लाह इनके हाथों मारा गया हो। हमने सिर्फ बेगुनाह जवानों को मरते हुए देखा और उनकी लाशों को फेंकते हुए देखा कि ये दहशतगर्द है। हमने उन माओं को देखा जो आके रोती अपने बेटों की लाशों पे कि मेरा बेटा मजदूरी के लिए निकला था और तुम उसे दहशतगर्द करा रहे हो। खैबर से लेके पेशावर तक, पेशावर से स्वात तक, फिर
बाजावर तक और अगजई एजेंसी तक, वजीरिस्तान, शुमाली वजीरिस्तान, एक ऐसा इलाका नहीं, इवन एक ऐसा गांव नहीं, एक ऐसी गली नहीं जहां से जवानों को उठा के लापता ना किया गया हो। कभी पेशावर असेंबली के सामने खवातीन बैठ के पश्तून माएँ रो रही होती है, कभी शुमाली वजीरिस्तान की GOC के बाहर बैठ के फौजियों की छावनियों पे बैठ के रो रही होती कि हमारे बच्चों को हमारे हवाले कर दो। हम तो परेशान है कि वो अब फरमा रही थी कि मुल्क आइन ये कहता है, मुल्क आइन तो इज़हार राय भी कहता है। वो कल जस्टिस अतरुल्लाह साहब को हम सुन रहे थे कि इज़हार राय, काजी साहब को सुनते अदालत में बैठ के कहता है इज़हार राय, आप कहो नहीं इकदामात करें। हम अभी यहाँ पे आ रहे थे, हमारे साथ कामरान खान और वसीम खान दीगर साथी थे, 36 जगह रोका गया, हर जगह पे खारदार तार लगाए गए। पीछे से मस्जिद की तरफ से आप जैसे हम यहाँ पे इंटर होने लगे, हमें रोक के खारदार तार बिछाने लगे कि नहीं वहां से आओ, अब 25 किलोमीटर दूर जाके वहां से इधर आओ। ये इस्लामाबाद है, इस मुल्क का दारुल हुकूमत है, यहाँ की इज़हार राय की आजादी ये है। समझ इस मुल्क की हमें ये नहीं आती। आज पूरा बलूचिस्तान निकला है, पूरा बलूचिस्तान, डेरा मुक्ति से लेके जोब तक, जोब से लेके चमन तक, DI खान तक, पश्तून बलोच जो हमारे साथ हजारा भाई हमारे वहां पे इस मार्च के साथ निकले। इन्होंने क्या किया, हर जलसे पे, हर एहतिजाज पे निकलने वाले पे FIR दर्ज की। दफात क्या है, दहशतगर्दी, गद्दारी। तो जब पूरा बलूचिस्तान ही गद्दार है, हम पश्तून पे सैकड़ों FIR गद्दारी के काटे गए, तो फिर काहे का मुल्क, तो फिर तस्लीम किया जाए ना। तो फिर आप तस्लीम करें कि आप के साथ अब ये रियासत नहीं रही। अख्तर मेंगल गद्दार, अताउल्ला मेंगल गद्दार, खैरबख्श मरी गद्दार, आज मारंग बलोच गद्दार, समीदीन गद्दार। मामा को तो गद्दार हुए मेरे ख्याल से 15 साल से ज्यादा हो गए। हम स्कूल से आते थे मामा के कैंप पे, अभी तक मामा गद्दारी चल रहा है। बादशाह खान गद्दार, मंजूर पश्तून गद्दार, अली वजीर गद्दार, महमूद खान गद्दार, समद खान अचकजई गद्दार, हम गद्दार। तो आपका वफादार है कौन? अभी तो वो माजरत के साथ PTI वाले भाई नाराज नहीं हो जाए, वो आजकल वो भी हमारे लिस्ट में आ चुके हैं। कल तक वो असेंबली में खड़े होके इनकी मुराद सईद खड़े होके हमें गालियां देते थे, इनके इंस्ट्रक्शन पे, जनरल साहब के इंस्ट्रक्शन पर। आज वो खुद लापता है, कासम सूरी खुद लापता है। वो मशर मंजूर कहते हैं कि ये आइन यहाँ पे कुछ नहीं है, इनका माइंड सेट जो है, ये स्टार, ये जर्नल जो है, इनका माइंड सेट जो आइन स्टेट है, इनके माइंड सेट के खिलाफ आप चलेंगे, इनके बात के खिलाफ आप चलेंगे, तो आप इस आइन के भी गद्दार है, आप इस मुल्क के भी गद्दार है। अगर आप इनके पॉलिसी पे नुक्ताचीनी करेंगे, आप इनकी पॉलिसी पे तनकीद करेंगे, आप गलत को गलत कहेंगे, तो फिर आप गद्दार हैं। मंजूर पश्तून को चमन से आते हुए तुरबत, क्या था तुरबत में, एक नौजवान को एफएक एनकाउंटर में कत्ल किया, भालाज को बाकी दोस्तों के साथ अदालत में पेश करके वही पुराना अरबा ले जाके एनकाउंटर किया गया। 76 सालों से इनके पास एनकाउंटर करने का यही एक तरीका है, दिखाने ले गए, फायरिंग की गई। उस धरने में शिरकत के लिए जा रहे थे, शिरकत करने नहीं दिया। मुशर मंजूर पश्तून की दोस्तों की गाड़ियों पर फायरिंग की गई, गोलियां मारी गई, कत्ल करने की कोशिश की गई। फिर गिरफ्तार करके कोयटा से DI खान राजंदा, DI खान से उठा के ले गए। एक लीडर को आप 2 दिन लापता करते हो, एक लीडर को आप 2 दिन लापता करते हो, इस कौम को आप क्या मैसेज दे रहे हो, पश्तूनों को आप क्या मैसेज दे रहे हो? ये लापता करने के बाद आप केसों में डालते हो, जमानतें मिलती है। अब अडियाला जेल के अंदर से, अडियाला जेल के अंदर 5 बजे रिहाई का टाइम, 5 बजे से लेके 11 बजे तक मशर मंजूर पश्तून को अडियाला जेल का सुप्रीडेंट हब्स बेजा में रखता है।
قید کر کے رکھتا ہے. 11 بجے پنجاب پولیس آتی ہے, ان کو وہاں سے اٹھا کے لے جاتے, نہ وارنٹ, نہ FIR, نہ کچھ, اٹھا کے لے جاتی ہے جیلم. اور پھر جیلم کے DC صاحب 3 MPO کا آرڈر جاری کرتے ہیں کہ جیلم میں مشر منظور پشتون سے امن و امان کو خطرہ ہے. ہم نے جیلم دیکھا بھی نہیں آج تک, ہم نے دیکھا نہیں اب جیلم ہے کیسا شہر. مشر منظور نے بھی نہیں دیکھا, صرف جیل انہوں نے دیکھی. اب یعنی ہمیں اسلام آباد راولپنڈی سے اغوا کر کے لے جاتے ہوئے جیلم, پھر کہتے ہیں کہ یہاں آپ سے امن و امان کو خطرہ ہے. اب یہ کیسی کھوکھلی ریاست ہے. آوازوں سے ڈرتے, انصاف دینے سے ڈرتے, انصاف مانگنے سے ڈرتے. یہ ذاکر مجید کی والدہ بیٹھی ہے. ذاکر مجید ہمارے ساتھ اسٹوڈنٹ لائف میں تھا, BSO کا چیئرمین تھا. میں الفن کہہ سکتا ہوں, الفن, کہ ذاکر مجید اتنا شریف النفس انسان تھا, ایک ایسا سیاسی ورکر تھا کہ اس نے کسی چونٹی تک کو نقصان نہیں پہنچایا ہوگا. ہزاروں اسٹوڈنٹس کے مسئلے آتے تھے ہمارے, جس نفاست سے ذاکر اس کو حل کرتا تھا, جس طریقے سے ہماری بات ایک ساتھ چلتی تھی, جس طریقے سے ہم چیزوں کو لے کے چلتے تھے. مگر کیا کیا ذاکر کے ساتھ؟ 13-14 سال سے ذاکر کو عقوبت خانوں میں رکھا ہوا انہوں نے. راشد حسین کو دبئی سے لایا گیا, پھر آپ کے ملک کی سٹنگ منسٹر تسلیم کرتی ہے کہ راشد حسین ہمارے پاس ہے. یہ اس ملک ریاست کی حالت دیکھے, وہ میڈیا پہ تسلیم کرتی کہ ہاں راشد حسین ہمارے پاس ہے. اس کے بعد راشد حسین کو 4 سال 5 سال ہو رہے کہ وہ لاپتہ ہے. تو کس سے انصاف کی ہم توقع رکھے, کس آئین کی ہم بات رکھے؟ کیا یہ عدالتیں یہ چیزیں نہیں دیکھ رہی؟ کیا یہ قاضی فیض عیسیٰ صاحب جو آج بیٹھے ہیں, جو ہمیں بار بار کہا جاتا ہے کہ چیف جسٹس بھی بلوچستان کا, وزیر اعظم بھی بلوچستان کا, چلے وہ وزیر اعظم صاحب اگر یہ انوار الحق جو بیٹھائے گئے یہ اپنے حلقے میں جائے کونسلر بھی نہ بنے. یہ جان اچکزئی کو جو یہ کڑے کرتے ہیں روزانہ, جو بکتا ہے یہ جو اس کو کاغذ دی جاتی ہے, صوبیدار ان کو کاغذ دیتا ہے, ان کی اوقات ایک صوبیدار کی ہے کہ اندر جانے سے پہلے 25 بار یہ تلاشی دیتے ہیں. یہ اپنے علاقے چمن جا کے دکھایا. پچھلے دنوں انہوں نے اعلان کیا کہ میں چمن جا رہا ہوں, وہاں کے لوگوں نے گاڑیاں کی تلاشی لینے شروع کر کی کہ تم اندر آ کے دکھاؤ چمن میں. تو یہ تو کٹ پتلی ہے, عدلیہ سے ہمیں یہ توقع ہے. مگر آج باخدا ہم یہ حالت دے کے اسلام آباد میں کہ یہاں پہ آتے ہوئے بھی ہمیں نہیں چھوڑا جاتا. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ انسانی حقوق صرف اسلام آباد کے شہری کو حاصل ہے یا پنجاب کے, اس کے بعد اس ملک کا آئین معطل ہو جاتا ہے ہمارے لیے. نہ ہم انسان سمجھا جاتا ہے, نہ انسانیت سے دیکھا جاتا ہے, نہ اس ملک کا آئین ہمارے اوپر لاگو ہوتا ہے. تو گزارش یہی ہے کہ مشر منظور پشتون کو جن وجوہات سے یہ غیر قانونی قید میں رکھے ہوئے ہیں, ان میں ایک وجہ یہ کیمپ بھی ہے. ان کی کوشش یہ ہے کہ وہ اس کیمپ تک نہ آ سکے, PTM اس کیمپ تک نہ آ سکے, ہم اپنی ماؤں بہنوں اپنے بھائیوں کے ساتھ نہ بیٹھ سکے, ان کے ساتھ نہ چل سکے. تو ہم تو صرف یہی کہہ سکتے ہیں کہ یہ ریاست ایک خام خیالی کا شکار ہے. آپ 10 سال بھی قید رکھیں گے, آپ 20 سال بھی قید رکھیں گے, جب وہاں سے نکلیں گے بھی ہمارا یہی نعرہ ہوگا, ہم اسی راستے پہ چلیں گے. یہ ہم نے اپنی مرضی سے راستہ چنا ہے, اس راستے پہ ہم اپنی مرضی سے چلیں گے. اپنی ماؤں بہنوں کا, ہم اپنی پشتنوں کا, اپنی بلوچوں کا, ہمارے جو سندھی ہیں, جو پنجابی ہیں, جن کے ساتھ تم نے ظلم کیا ہے, ان کے ساتھ چلنا ہم نے اپنے پہ فرض کیا ہے. ہمارے دوست ذکیم عید الرحمان گلامن وزیر کو حد دیکھیں یہ ان کی بربریت کی. شمالی وزیرستان میں چیک پوسٹ سے اٹھا کے اغوا کیا گیا GOC صاحب کے حکم پر. 8 مہینے GOC صاحب کے ذاتی جیل خانے میں پڑے تھے, فوج کے جیل خانے میں قید پڑے, 8 مہینے تک پڑے رہے. نہ کوئی قانون, نہ کوئی پوچھنے والا, نہ کوئی آئین, نہ کوئی عدلیہ.
पेशावर हाई कोर्ट में दरख्वास्त लगा के दोस्त दरख्वास्त लगा के तक गए। 8 महीने बाद 3 MPO का केस लगा के बन्नू जेल में डाला गया, फिर दहशतगर्दी के केस में पकड़ा गया। कल जब रिहा हो रहे थे तो बन्नू में 16 और PTM के दोस्तों को गिरफ्तार किया गया। क्यों? इसके इस्तिकबाल के लिए आए। तो ये रियासत हमारे ख्याल से अब उस तरफ जा रही है जो इसका मुकद्दर है, और ये अपना मुकद्दर अपने हाथ से लिख रहा है। जबरदस्ती ताकत की जोर पे मार कर आप हमें और नहीं जोड़ सकते। आइन सबके लिए होना चाहिए, आइन पे चलेंगे, ये सब आइन पे चलते हैं, हम सब आइन पे चलते हैं। ये नहीं हो सकता कि आप वर्दी पहन के आइन तोड़े और हमें कत्ल करें और हम खामोश रहें, हम अपनी फरियाद ना करें। आप बेनकाब हो चुके हैं। जब इस्लामाबाद में डीजी खान में बलोच यकजहती का लॉन्ग मार्च दाखिल हुआ तो जो आपने किया, आप बेनकाब हो गए। आपका वो असल चेहरा, वो वहशी चेहरा, वो दुनिया के सामने अश्कार हो गया। जो जुल्म आपने किया हमारी बहनों पे, जो जुल्म आपने हमारी माओं पे किया, जो बर्बरियत आपने हमारे बुजुर्गों पे की, अदलिया ने हुक्म दिया रिहा करें, इन्होंने कैद करके रखा हुआ है कि हम इनको बलूचिस्तान छोड़ के आएंगे, डिपोर्ट करेंगे। बाबा हम तो कब के कह चुके कि आप हमें डिपोर्ट करो, हम आपको डिपोर्ट करते हैं। हम रजामंदी से डिपोर्ट होने को तैयार है, आप हमारे वतन से डिपोर्ट हो जाओ, जान छोड़ो हमारी। हम तो ये वाज़ेह तौर पे कह रहे हैं, दोस्त मुतफिक हो को ना हो, इस जुल्म के निज़ाम के साथ, ये आपके गैर महसूस तरीके से जो मार्शल लाए आप, इस निज़ाम के साथ तो हम चलने से कासिर है। जो आइन है, जो आइन पे चलना है, सबके लिए आइन होगा। चीफ जस्टिस से लेके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से लेके मामा कदीर तक, मुझ तक, सबके लिए कानून एक ही होगा, आइन एक ही होगा। ये मुमकिन नहीं कि आप जवानों को लापता करें और आपको इदारे अदलिया आपके लिए सहूलतकार का किरदार अदा करे, और हम अगर चीखे भी, इज़हार राय भी करें तो हमारे ऊपर दहशतगर्दी के मुकदमात हों। हमारी पश्तून माएँ बहनें निकलती है, बच्चों के लिए निकलती है, कभी खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली के सामने बैठी होती हैं, कभी स्वात में बैठी होती हैं, कभी क्या माहौल इस तरह उनके लिए बना दिया जाता है कि जब कुछ निकलती हैं तो उनके घर पे ये पैगाम भी भिजवाते हैं कि अगर आप फिर निकले, जो आपके बच्चे हैं वो फिर आपको नहीं मिलेंगे। अब एक माँ के लिए उसके बेटे का जिंदा वापस आना बहुत अहम होता है। अगर आप उसको ये कहे कि 5 साल तक मुंह बंद रखे, कुछ खाए भी नहीं, तो माँ होती है। माँ ये 5 साल भूखी भी बैठेगी, भूख से मरेगी भी, कि उसको अपना जवान बच्चा वापस चाहिए, उसको अपना बेटा वापस चाहिए। एक घर से एक बुढ़े बाप के 5 बच्चों को उठा के ले गए, 5 बच्चों को। अब वो 72 साल का है, दर्जी था। अब वो रोता फिर रहे कि मेरे घर में बहू भी है, उनको मैं क्या कहूँ कि तुम लोग के शोहर मर चुके हैं या जिंदा हैं, या तुम लोग यही बैठे रहो। ऐसे भी वाकयात हुए हैं कि एक खातून के शोहर को अगवा करके लापता करके रखा गया कई साल, और जब उनको उसके ससुराल वालों ने उसकी दूसरी शादी कराई तो पहला शोहर वापस आया। अब आप मुसलमानों के इसका फैसला करें कि इसका क्या होगा। ऐसे भी है, ऐसे भी माए हैं कि जिनके घर में खाने को नहीं होता, मगर उनके बच्चों को ले जाया गया, सेंटरों में रखा हुआ है, उनको कैद करके रखा हुआ है, उनको कई कई सबूत सामने आए गए, मगर इतनी ढीठ रियासत, इतनी ढीठ इसके इदारे के सबूत होने के बाद भी मुनकिर हो जाते हैं। तो हम बलोच यकजहती कमेटी के साथ खड़े हैं, बाकायदा हम इनका सपोर्टर नहीं, हम इनका हिस्सा हैं, और बलूचिस्तान से लेके इस्लामाबाद तक यहाँ पे दोस्त हमारे बलोच यकजहती कमेटी के साथ थे, वहाँ पे हैं। जब तक ये धरना चलेगा हम इसके साथ चलेंगे। यहाँ पे हमारे जिम्मेवार साथी कामरान खान और वसीम वगैरह दिगर भी मौजूद हैं। जो भी होगा हम आपके साथ हैं। नवाजिश। शुक्रिया। मैं अगला सवाल रखूंगा मुनीज़ा जहांगीर के सामने।
کہ جو ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹس ہیں اور جرنلسٹس ہیں کس طریقے سے وہ کولیبریٹ کر سکتے ہیں، خاص کر انفورس ڈس اپیرنسز کے معاملے میں، ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز کے معاملے میں، اور نہ صرف کسی ایک قوم کے لیے بلکہ تمام مظلوم اقوام ہیں ان کے لیے وہ ان کی جسٹس کے لیے وہ ایڈوکیٹ بن سکتے ہیں. اس پر ذرا روشنی ڈالیں. بہت شکریہ. اور آپ کی باتیں سن کے دل ویسے ہی تکلیف میں ہے اور بھی تکلیف میں ہو گیا. اور یہ پتہ نہیں کب تک میرے بھائی چلے گا، کیونکہ واقعی میں اب جو برداشت ہے وہ لوگوں کی کم ہوتی چلی جا رہی ہے. تو ہم امید کرتے ہیں اس کا کوئی سیاسی حل ڈھونڈا جائے، ورنہ بہت دیر ہو جائے گی. آپ نے میڈیا کی بات کی، بڑی آپ نے اہم بات کی. میرے یہ خیال کے اندر، اور میں یہ آپ کی تھوڑی سی غلط فہمی دور کرنا چاہتی ہوں، میڈیا میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو جانتے ہیں کہ ہمارے لوگوں کے اوپر کیا گزر رہی ہے، مگر چونکہ قدغنیں باقاعدہ طور پہ لگی ہوئی ہیں مین سٹریم پہ، وہ دکھا نہیں سکتے. مگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اپنی ہمت چھوڑ دیں اور کوششیں چھوڑ دیں. حامد میر صاحب نے بھی یہ پروگرام جو ہے آپ کا دکھایا، میں نے بھی ایک پروگرام ہم نے کیا اور دکھایا. تو یہ ضروری ہے کہ ہم مین سٹریم میڈیا کے اوپر ہی، جس کی ریچ بہت زیادہ ہے، ہم کوششیں کرتے رہیں، اور تب تک کرتے رہیں جب تک بالکل دروازے بند نہیں ہو جاتے. ذرا سا بھی دروازہ کھلا ہے تو ہمیں اندر گھس جانا چاہیے. جہاں تک آپ نے کہا کہ ہم کیسے کر سکتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ اس سے بہتر اور کوئی چیز نہیں ہو سکتی کہ ہم اپنا کام کریں. یعنی کہ جو آپ کی کہانیاں ہیں، آپ کے جو مسائل ہیں، جو آپ کی جد و جہد ہے، اس کو ہم قلم بند کریں اپنے کیمروں کے ذریعے، اپنے پین کے ذریعے، اور لوگوں تک پہنچائیں. نہ صرف کہ ہم یہاں پہ ہی پاکستان میں جو ہے آپ کے جو مسائل ہیں دکھائیں. اور میں تو یہ کہتی ہوں کہ آپ ہر اس شخص کو قلم بند کریں جو آج ایک تصویر لے کے نکلا ہے اور اپنے پیارے کو ڈھونڈ رہا ہے، چاہے وہ عورت ہے چاہے وہ مرد ہے، اور بتائیں کہ اس کی زندگی کے اوپر کیا گزرا ہے، کس مشکل سے یہ یہاں پہ آئے ہیں. سو میڈیا کا یہی رول ہونا چاہیے کہ وہ اپنا کام کرے، اور جس حد تک اس کو سپیس ملی ہے وہاں پہ پش کرتا جائے. مگر یہ بھی بات کرنی ضروری ہے کہ جب ہمارے ملک کے اندر جمہوریت آئی ہے تو اس کا براہ راست اثر ہماری فریڈم کے اوپر پڑا ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ جب یہاں پہ امریت آتی ہے یا ہائیبریڈ رجیمز آتی ہیں تو انہی کے منسٹر جو پہلے آزادی اظہار رائے کی بات کرتے تھے وہ قدغنیں لگانا شروع کر دیتے ہیں. اور جب ان سے پوچھا جائے کہ یہ آپ نے لگائی ہے تو وہ کہتے ہیں ہمارا اس میں کچھ نہیں ہے، وہ کہیں اور سے آئی ہے. تو یہ جو پاس آن دا بک ہے نا، یہ ختم ہونا چاہیے. اور ایک توقع ہونی چاہیے سیاستدانوں سے جو اب آ رہے ہیں کہ آپ چارٹر آف اکانومی کی بات کرتے ہیں، ارے چارٹر آف ہیومن رائٹس کی تو بات کریں. اس ملک کو تو سب سے زیادہ اس کی ضرورت ہے. آئیے مل بیٹھ کے کوئی فیصلہ تو کریں کہ جو اتنا بڑا مسئلہ ہے، میری بہن آمنہ جو اتنے سالوں سے ڈھونڈ رہی ہے اس مسئلے کا حل، اور بتا رہی ہیں کہ جی پاکستان کے ہر شہر میں ایسے ہیں. تو آپ ہمیں بتائیں پنجابیوں، بلوچوں، پختونوں، سندھیوں، کیا کرو گے اس کا؟ تمہاری پارٹیز نے کچھ سوچا بھی ہے اس کے بارے میں؟ مل بیٹھ کے کوئی چلو اس پہ تو قدغن نہیں ہے نا کہ بات تو کر سکتے ہو، بات تو کرو. میرا خیال ہے کہ ہمیں مضبوطی ملتی ہے، ہم وہی دکھا سکتے ہیں جو ہو رہا ہے. جو نہیں ہو رہا ہم کیسے دکھا سکتے ہیں؟ سو اب سیاستدانوں سے بھی یہ پوچھنا چاہیے، الیکشنز کا وقت آ گیا ہے، ہمارے پاس آتے ہو نا، جی ایچ کیو تو رات کو جاتے ہیں، دن میں تو ہمارے پاس آتے ہو نا. تو بتاؤ تو صحیح کہ اس مسائل کے بارے میں کرو گے کیا؟ سو میڈیا کا میرے بھائی میرا خیال ہے یہاں تک ہی ہے. مگر ایونچولی the buck stops with the politicians. ان کو کوئی فیصلہ تو کرنا پڑے گا کہ ہمارے بارے میں کیا کرنا ہے.
मामा कदीर बलोच से सवाल है कि तकरीबन एक दिहाई से ज़्यादा अरसा गुजर चुका है कि आपने जो किल एंड डम पॉलिसी थी कि मार दो और फेंक दो, इस हवाले से इसके ख़िलाफ़ आपने तहरीक चलाई। इन 10 सालों पर कहीं आपको लगता है कि ये इंतज़ामी इस एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे या उसके अलावा इसकी वकालत में इस पॉलिसी में कोई थोड़ी बहुत चेंजिंग आई है, या अभी भी वही पॉलिसी जो 10 सालों से चल रही थी उसी पॉलिसी को लेकर वो तमाम मजलूम अक़वाम के लिए आगे बढ़ रहे, उसी पॉलिसी को लेकर आगे चला रहे हैं? शुक्रिया। ये पॉलिसी कभी न चेंज हुआ है न होगा। ये मारो फेंको वाला सिलसिला जो शुरू है और ये अभी तेज़ी आ गई है इसमें, ये चंद सालों में। इससे पहले जो था कुछ उठा के ले जाते थे और 2-4 रिहा कर देते थे, वो भी डिसेबल की सूरत में, और बाकी जो है ना उनको मार के फेंक देते थे। उनकी लाश तक भी मालूम नहीं होता था, उनका चेहरे को ऐसे मसख किया जाता था कि वो पहचाने भी नहीं जाते थे। मुसीबत से ऐसे निशानियां होती थी, उनके घर वाले उनको मुश्किल से पहचानते थे। अब भी जब भी यह कुछ दिन पहले या ये शुरू से हम लोग ये काम करते आ रहे हैं कि मसख शुदा लाशें जो फेंकते हैं आजकल सीटीडी के हवाले कर देते हैं। पहले तो फेंक के चले जाते थे, अब वो हॉस्पिटल में आके लेके आते हैं, फिर उनके लवाकिन जाते हैं उनको लेने, उनको देते भी नहीं हैं, लाश को भी वापस नहीं करते हैं। कैसे ऐसे लाश हुए हैं जो बगैर उसके भी दफनाया गया है इज्तिमाई कब्रों में या लापता गुमनाम कब्रिस्तानों में। जिस तरह एक दफ़ा मैं कराची में था तो मुझे गोरकुंड, कराची के मोचका वालों ने, गोरकुंड ने मुझे इतला दी कि मामा यहाँ 2.5 लाख 2 से 2.5 लाख तक कब्रिस्तान है जिसमें अक्सरियत बलोचों के यहाँ दफन है। अब अल्लाह बेहतर जाने कि वो किसके हैं, कौन से हैं, कहाँ से हैं बलोच। तो मैंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की वहाँ कराची प्रेस क्लब में ये इंकशाफ किया कि गोरकुंड ने मुझे चश्मदीद गवाह बन के मुझे ये कहा कि यहाँ इतने लोग दफन हैं। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ISI वाले गए सीधा फैसल ईदी के पास कि आपने ये कैसे इंकशाफ किया और ये इतना बड़ी बदनामी हमारे लिए पैदा की है। उसने कहा कि मुझे खुदा कसम मालूम नहीं। 6 दिन 7 दिन तक उसको थ्रेट करते रहे। आखिर फिर वो बात चली गोरकुंड तक, गोरकों को भी उन्होंने उठा के गायब कर दिया कि आप यहाँ न रहें। तो इस तरह के क्वेटा में भी बहुत से 13 मील जो हम कहते हैं वहाँ, उनमें भी इज्तिमाई कब्रें हैं, इसी तरह के हैं। इस तरह तूतक का तो एक मशहूर वाक़या है, वो किसी से पोशीदा भी नहीं है। 170 के करीब लाशें और भी हैं, लेकिन उनको उन्होंने तावील में लिया और FC को वहाँ उनकी ड्यूटी लगा दी कि यहाँ किसी को न छोड़ें। उनके गवर्नमेंट ने खुद डिप्टी कमिश्नर ने इंकशाफ किया कि यहाँ और भी कब्रें ऐसी हैं गुमनाम। तो इसके लिए अच्छा, रही बात CTD का, CTD के पास जो जाते हैं लवाकिन, उनको वो देते भी नहीं हैं लाशें। जब हमें आके कहते हैं तो हम जाके उसको पूरा प्रोसेस के तहत वापस ले लेते हैं। पहले उनसे एप्लीकेशन लिखवाना होता है, उसके बाद जाके मजिस्ट्रेट के पास कभी छुट्टी होता है, मजिस्ट्रेट नहीं होता है, उनसे इजाज़तनामा लेना पड़ता है। लवाकिन गवाही देते हैं, 4 गवाह और भी मौजूद होते हैं कि भाई ये इनका लाश है। ये इस तरह करके उस वक़्त लाश बिल्कुल गल सड़ जाता है। 10 दिन आप किसी लाश को बग़ैर AC के रखें तो वहाँ उस लाश का क्या हाल होगा। तो इस तरह के प्रोसेस बहुत से हुए हैं और हम इन से गुजरने जाते हैं। 6-6 दिन 7-7 दिन तक ये लाशें। एक दफ़ा तो ऐसा हुआ कि 11 लाशें
मरी कबीले के जो है ना बोलान से, उनके लवाकिन हमारे साथ आईजी के पास गए, आईजी ने हमें मुतमईन नहीं किया, फिर उन्होंने हमें डीआईजी के पास भेजा, डीआईजी के पास गए, बड़ी मुसीबत से रात के 11 बजे उन्होंने मुझे कहा कि मामा आपकी लाश आके ले जाएं, अभी सुबह आके वो लवाकिन ले जाए। तो इस तरह फिर हमारे लिए बहुत से मसाइल हैं, लवाकिन के लिए भी मसाइल हैं। इस तरह हम लोग यहाँ डंप और किलिंग के लिए इस तरह हमारे साथ ये करते हैं, लापता करके उनकी मसबशुदा लाशें पहनते हैं। तो ये प्रोसेस होता है उनको ले जाने और ले आने। एडवोकेट सर, आपसे क्वेश्चन है कि जो पाकिस्तान का जो कानून है या जो अदालतें हैं, उनका कोई वाज़ेह मौक़िफ़ होगा इन फोर्स्ड डिसअपीयरेंसेस के हवाले से? एक तो उस पर आपने पहले भी रोशनी डाली, ज़रा उसको वाज़ेह कर दें। उसके साथ साथ जितने भी बलोच स्टूडेंट्स के केसेस यहाँ पर आप लीड कर रही हैं, या जितने भी इनफोर्स्ड डिसअपीयरेंसेस के केसेस हैं, उनकी करंट पोजीशन क्या है, उस हवाले से ज़रा बताएं, उस पर क्या अपडेट्स हैं। और उसके साथ साथ आप क्या देख रही हैं कि ये जो फैमिलीज़ यहाँ पर बैठी हुई हैं, किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है इन्हें अदालतों से इंसाफ हासिल करने में? सबसे पहले तो जो इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केसेस ज़ेर समाअत हैं, उसमें बलोच तलबा के केसेस हैं। बेसिकली हमने एक लिस्ट दी थी, एक कमीशन बनाया गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से 2022 में हफीज़ बलोच की जबरी गुमशुदगी के बाद, क्योंकि जब हम अदालत में थे हफीज़ के लिए, तो उस वक्त तकरीबन हर रोज़ किसी बलोच बच्चे को, स्टूडेंट को पूरे मुल्क से किसी हिस्से से उठाया जा रहा था। तो उस वक्त के जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट थे, जस्टिस अतहर मिनल्ला, उन्होंने ऑर्डर पास किया और कहा कि एक कमीशन बनाया जाए जो कि सादिक संजरानी ने हेड करना था। लेकिन 4 महीने के इनएक्शन के बाद सादिक संजरानी ने एक खुफिया ख़त पहुंचाया अदालत में, जिनमें उन्होंने कहा कि मैं इसकी सरबराही नहीं कर सकता, लिहाजा अख्तर मैंगल साहब को उसका चेयरमैन बनाया गया। और उस कमीशन ने एक बहुत कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट बनाई तमाम स्टूडेंट्स के केसेस पर। वॉइस फॉर बलोच मिसिंग पर्सनस ने भी लिस्ट दी थी, समीदीन बलोच ने लिस्ट दी थी। उसमें बहुत से ऐसे केसेस हैं, मसलन राशिद हुसैन का केस, जिसे अलग से भी हम परसू कर रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। अब उसका मैं आपको एग्जांपल देती हूँ, क्योंकि आपने कोर्ट्स के ये का पूछा, तो इससे समझने की ज़रूरत है। आप देख सकते हैं कि जैसे राशिद हुसैन का केस 2021 में हमने दायर किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और जब भी वो केस की समाअत की तारीख आती है, उस दिन या तो वो केस कैंसिल हो जाता है या पूरी कॉज लिस्ट कैंसिल हो जाती है। हम जल्द समाअत की एक एप्लीकेशन देते हैं, वो कोई डेट नहीं फिक्स करते, जब कोर्ट डेट फिक्स करता है तो 3 महीने बाद की करता है। अभी भी हमें इसी मसला फॉरेन ऑफिस और इंटीरियर मिनिस्ट्री हमें ये बताना नहीं चाह रही, और अदालत भी उन्हें मौके पर मौका देता जा रहा है कि ताख़ीर हो, ये ना समझते हुए कि जो राशिद हुसैन की वालदा इधर बैठी हुई है इस सर्दी में, और कितनी दफ़ा वो इस्लामाबाद का रुख करके आई हैं। तो एक तो ये कोर्ट्स की एपैथी होती है, और मैं तो कहूँगी कि कोर्ट्स एक हद तक कंप्लिसिट होती हैं, क्योंकि आईनी अदालत आपका आखिरी चारा होता है जब आप उनके पास जाते हैं अपने प्यारों की बाहिफाजत बाजियाबी के लिए। और अगर वो कुछ करना नहीं चाहते या करने से डरते हैं, फिर उन्हें अपने ओहदों पर नहीं बैठना चाहिए। हम देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने 2013 या 2014 में मोहब्बत शाह केस में ये डिक्लेरेशन दी थी कि जबरी गुमशुदगियाँ इंसानियत के ख़िलाफ़ जुर्म है, जो कि बैनुल अक़वामी क़वानीन भी ये कहते हैं। लेकिन हर दफ़ा जब कोई बाजियाब हो जाता है हब्से बेजा की दरख्वास्त में, तो कोर्ट कहती है अब ये मामला ख़त्म है, हम इस बात का तयन नहीं करेंगे कि किसकी ज़िम्मेदारी है या ये किसकी कस्टडी में था। तो अदालतों का इसमें एक हद तक एक नेगेटिव रोल रहा है, जहां उन्होंने इम्प्यूनिटी को जबरी गुमशुदगियों के हवाले से फॉस्टर किया है। लेकिन इसके साथ साथ मैं ये भी कहूँगी कि कोई अदालतें हैं जो इस मसले को संजीदगी से देख रही हैं। मसलन जो अभी बलोच स्टूडेंट्स के केसेस चल रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में,
اس میں جو پچھلے 2 آرڈرز آئے ہیں ان کے مطابق اگر جو تمام اسٹوڈنٹس جن کی ہم نے لسٹ 2022 میں دی تھی اگر وہ بازیاب نہیں ہوتے، جن میں اب 12 اسٹوڈنٹس رہ گئے ہیں، تو پھر وزیر اعظم کے خلاف بھی ایف آئی آر ہو سکتی ہے، وزیر داخلہ کے خلاف بھی ہو سکتی ہے، اور وہ تمام پبلک فنکشنریز کے خلاف ہونی چاہیے ایف آئی آر درج جو اپنی ذمہ داری نہیں نبھا پا رہے. تو ظاہری سی بات ہے کورٹس کو اس میں ایک زیادہ پرو ایکٹیو رول لینا چاہیے فنڈامنٹل رائٹس کے تحفظ کے حوالے سے. اب تک 1-2 کورٹس کو چھوڑ کر اوور آل کورٹس کا رویہ بہت ڈس اپوائنٹنگ رہا ہے. یہ کورٹس کا جو رول ہے وہ آپ نے ہمارے سامنے رکھ دی. شلی بلوچ، آپ سے میرا سوال ہے کہ جو ٹرائبل سسٹم ہے بلوچستان کا، جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ خواتین اس طریقے سے سامنے نہیں آ پاتی، ان کو اسپیس نہیں ملتا، پولیٹیکل اسپیس نہیں ملتا، لیکن جو بیج بانو کریمہ بلوچ نے بویا اور وہ جس طریقے سے سامنے آئی اور انہوں نے جو کردار ادا کی، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس کے بعد کتنا چینج ہوا ہے یہ سب کچھ، اور کس طریقے سے اب اس کرنٹ سچویشن میں بلوچ خواتین ان تمام تحاریک میں سامنے ابھر کر آئی ہیں؟ جی دیکھیں، بلوچ سماج یا بلوچ معاشرے میں ایک سوچ پیدا کیا گیا ہے کہ پدرشاہی نظام اور قبائلی نظام یہ بلوچ خواتین کو پڑھنے نہیں دیتی، باہر نکلنے نہیں دیتی یا سیاست کرنے نہیں دیتی، جس کے تحت بلوچ خواتین آگے نہیں بڑھ پا رہے. یہ میں یہاں پہ واضح کہنا چاہتی ہوں کہ یہ جو نظام ہے یہ ریاست کی طرف سے مسلط کی گئی ہے. یہ جس کو بلوچ معاشرے میں پروان چڑھا جا رہا ہے یہ بالکل بھی درست نہیں ہے. اگر ہم بلوچ سماج، بلوچ معاشرے کو بغور مطالعہ کریں تو ہمیں ایسی کئی مثالیں ملتی ہیں جہاں بلوچ خواتین نے ہماری رہبری اور رہشونی کی ہے، جن کو پوری طرح سے بلوچ مردوں کی طرف سے آزادی ملی ہے. ہم اگر اپنی تحریک، موجودہ جو تحریک ہے، اس کو دیکھ لیں اور یہاں دھرنے میں دیکھ لیں، خواتین کی مجموعی تعداد سے یہ پتہ چل جاتا ہے ہمیں کہ ان کو اپنی فیملیز اور مردوں کی طرف سے کتنی سپورٹ حاصل ہے. دوسری بات، آپ نے بانو کریمہ کی ذکر کی تھی. یہ حقیقت ہے کہ ابھی جو تحریک ہے اس کو بلوچ خواتین ہی اس کی قیادت کر رہی ہیں، اس کو لیڈ کر رہے ہیں، لیکن بانو کریمہ کی جو قربانیاں ہیں، جو جد و جہد ہے، ہم ان کو بھی اگنور نہیں کر سکتے، کیونکہ بانو کریمہ کی لازوال قربانیوں کی بدولت سے آج بلوچ خواتین، میں سمجھتی ہوں بلوچ خواتین اس تحریک کو لیڈ کر رہے ہیں. بانو کریمہ جب 18 سال کی تھی تو بانوک نے اپنی اسٹوڈنٹ پالیٹکس اسٹارٹ کی تھی، گراؤنڈ پالیٹکس. 2005 کو بانو کریمہ نے گراؤنڈ پالیٹکس اسٹارٹ کی تھی اور 2005 کو وہ بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن آزاد فیمیل ونگ کی صدر بھی سلیکٹ ہوئی تھی. آج بانو کی قربانیوں کی بدولت ہم خواتین اس مقام پہ پہنچ چکے ہیں. اگر ہم دیکھیں، بانو کریمہ نے اس ٹائم اپنی جد و جہد اسٹارٹ کی تھی کہ اس ٹائم پورا بلوچستان ریاستی ظلم اور جبر کا شکار تھا، لیکن اس ٹائم ہمیں خواتین سرفیس پولیٹکس پہ نظر نہیں آتے. بانو کریمہ واحد لڑکی ہے، واحد بلوچ خاتون ہے کہ وہ بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن BSO آزاد کی چیئرپرسن بھی رہی ہے اور BBC کی 2016 کی جو 100 خواتین میں اس کا نام بھی شامل رہا ہے. بانو کریمہ کی سیاسی جدوجہد کی وجہ سے، بانو ریاستی ظلم اور جبر کی وجہ سے وہ جلاوطن ہو گئی، کینیڈا چلی گئی، لیکن بانو کریمہ کو بھی وہاں پہ بھی نہیں بخشا، وہاں پہ بھی وہ ریاستی ظلم اور جبر کی شکار بنی. 20 دسمبر 2020
को बानों को लापता कर दिया गया था और 21 दिसंबर बलूच कौम के लिए वो स्याह दिन थी। इस दिन को हमने एक कौमी राशून हमसे महरूम हो गए 21 दिसंबर 2020 को। लेकिन बकौले बाबा तालपुर के हम बानो करीमा की सोग नहीं मनाते हैं, उसकी जिंदगी मनाते हैं। जब बानो करीमा की लाश को इसकी दफनाने के लिए इसके आबाई गांव लेके जा रहे थे तो रियासत एक नेहती लड़की से इतनी खौफजदा हो गई थी कि तुर्बत शहर के पूरे नेटवर्क उसने बंद किए और कर्फ्यू भी लगाया था, किसी को शामिल भी नहीं होने दिए इसके जनाजे में। लेकिन रियासत ने ये समझा कि जब करीमा को शहीद कर दूंगी तो ये तहरीक खत्म होगी, लेकिन ये रियासत की भूल थी। करीमा ने जो बीज बलूचिस्तान के सीने में उगाई है, उस बीज से आज हजारों करीमा जन्म ले चुके हैं और इस तहरीक को लीड करें। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। वक्त चूँकि हमारे पास कम है और हम दूसरे भी हमारे सेगमेंट्स होंगे, मैं अपने दोनों स्पीकर से गुजारिश करूंगा कि वो मुख्तसर मुझे जवाब दें। मैं अमना साहिबा आपसे पूछना चाहूँगी कि क्या लग रहा है आपको मुस्तकबिल ये जो ख़ानदान यहाँ पे बैठे हुए हैं, या जब हम रियासत की तरफ से सिर्फ नंबर्स का गेम सुनते हैं 10 ख़ानदान 20 ख़ानदान 50 लोग, क्या इससे बढ़कर आगे इससे ब्रॉड लेवल पे भी कभी वो सोच सकता है कि किन अजियतों से ये गुजर रहे हैं, चूँकि आप खुद इफ़ेक्टेड हैं, और आपको कोई उम्मीद नज़र आ रही है या इस तहरीक की आप किस तरीके से इसका फ्यूचर देखें? मुझे तो इस वक्त रियासत की बेरहमी और बेहिसी नज़र आ रही है कि 50 से ज़्यादा दिन हो गए हैं इस कैंप को, और ये कोई पहला कैंप नहीं है, ना ये आखिरी कैंप है। इसी जगह पर हम लोगों ने 2.5 महीने का कैंप भी लगाया है, और उस 2.5 महीने में भी हमारे ऊपर हमारे बिस्तरों को आग लगा दी जाती थी, हमारे अंदर जासूस घुसा दिए जाते थे जो कि हमारी ऐसी चीज़ें फैलाते थे, गलत किस्म की कोशिश होती थी कि हम लोग आपस में लड़ पड़ें। तो हर तरीका इख्तियार किया गया था कि हमारा ये कैंप उखड़ जाए। तो यही तरीके यहाँ पर भी इख्तियार किए जा रहे हैं। ये नहीं देख रहे कि आप कितनी मजबूर लोग हैं यहाँ पर। एक बूढ़ा बाप, जब मैं पहले दिन यहाँ पर आई थी तो उसने अपने बेटे की मुझे तस्वीर दिखाते हुए वो रो पड़ा और उसने कहा मुझे सिर्फ मेरा बेटा चाहिए। तो अब एक ये लोग कोई खजाने लेने नहीं आए, ये लोग कोई, इनको सियासी मर्तबे नहीं चाहिए, इनको वोट नहीं चाहिए, इनको किसी भी तरह का कोई मुकाम नहीं चाहिए माशरे में। इनको सिर्फ और सिर्फ अपना बेटा चाहिए, अपने बच्चे चाहिए, बीवियों को अपने शौहर चाहिए। ये छोटे छोटे बच्चे, जो सीमा की जो मासूम सी बच्ची यहाँ पर खेल रही होती है, उसने 2 साल की बच्ची ने भी नारे लगाने सीख लिए। तो देखिए, अगर आप इनको इंसाफ नहीं देंगे तो आप इनको रेजिस्टेंस के रास्ते से नहीं रोक सकते, और ये इसमें बहुत आगे बढ़ते जाएंगे, और ये बल्कि एक मशाल राह बन जाएंगे पूरी कौम के लिए, और बन चुके हैं। मुझे तो यहाँ पर यही लग रहा है कि जिस तरह से बेहिसी से सरफराज बुख्ती ने स्टेटमेंट्स दी हैं, जिस तरह नवाज अनवर काकड़ ने बेहिसी की स्टेटमेंट्स दी हैं कि उन्हें कोई हक नहीं पहुंचता था एक इतनी लेजिटिमेट, एक इतनी बड़ी कॉज को तबाह करने की, जो उन्होंने बयानात दिए हैं, उनको इस पर माफ़ी मांगनी चाहिए, इस पर शर्मिंदा होना चाहिए। तो चीफ जस्टिस से मुझे उम्मीद है कि शायद वो अभी, क्योंकि पहली हियरिंग हुई है और उसमें भी उन्होंने इतना अभी मैं पहली पॉइंट भी पूरी तरह नहीं मैं बोल सकी थी, तो बहुत वो एक पॉलिटिक्स का शिकार हो गई वो हियरिंग भी, क्योंकि पीटीआई के लॉयर्स भी थे और उन्होंने उन फिगर्स की बात की जो कि अब बाजियाब हो चुके हैं। तो बहरहाल अभी ये जदोजहद जारी है। इस कैंप की बात मैंने करनी है चीफ जस्टिस से, और मैंने उनको एक लेटर अलग से भी लिखा है इस समाज से पहले, जिसमें मैंने यही बात की थी कि ये कैंप जो है, ये सिर्फ ये ना समझा जाए कि ये डॉक्टर महारंग बलोच और उसके साथ की फैमिलीज हैं, बल्कि ये समझा जाए कि ये कैंप बलूचिस्तान का मुकदमा लड़ने के लिए यहाँ मौजूद है।
تو اگر آپ اس کو انصاف نہیں دیں گے, اس کو ریلیف نہیں دیں گے, اس کا مطلب ہوگا کہ ایک صوبہ یہاں سے مایوس جائے گا, اور یہ ایک بہت بڑی انقلاب کا پیش خیمہ ہوگا. تو اس طرح کا کوئی قدم نہیں اٹھانا چاہیے, اس طرح کی کوئی غفلت نہیں کرنی چاہیے, جو کہ ایک بہت بڑی بدقسمتی اور بہت بڑی ایک کمبختی جو ہے نا وہ پورے ملک کے لیے ثابت ہو. تو کم از کم آپ یہاں پر بیٹھے ہوئے ان کو چاہیے تھا کہ ایک ہائی لیول کوئی ڈیلیگیشن بناتے جو کہ ڈیلی بیسس پہ یہاں بیٹھ کے جتنی فیملیز یہاں ہیں ان کا ڈیٹا بیس بناتا, ان کی کہانیاں ریکارڈ کرتا. کہانیاں دور کی بات, چلو آپ ان کا نیم, فادرز نیم, ایڈریس ان کا یہ لے لو, بس شناختی کارڈ لے لو, آپ یہ تک تو ریکارڈ بنا لیں نا کم از کم. اور اس کے بعد انہیں یہ شیورٹی دے, گارنٹی دے کہ ہم لوگ آپ کے لیے کچھ کر رہے ہیں, ہم نے ڈیٹا بیس بنا لیا ہے, یہ ہماری ہائیسٹ پرائیورٹی ہوگی. سپریم کورٹ میں, کمیشن میں, انٹیریئر منسٹری میں, ڈیفنس منسٹری میں, جتنے بھی ایکس وائی زیڈ ادارے ہیں اس میں یہ ہماری ہائیسٹ پرائیورٹی ہوگی کہ ان کیسز کو ہم سالو کریں گے. اگر کوئی جان سے چلا گیا تو اس کی بھی آپ کو کمپنسیشن دینی ہوگی. یہ نہیں آپ کہہ سکتے کہ یہ تو جی فوت ہو گیا اب ہم کچھ نہیں کر سکتے. تھینک یو. میرا آخری سوال زبیر آغا سے ہے کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کے پی کے میں بھی بہت زیادہ انفورسڈ ڈس اپیرنسز کے کیسز سامنے آ رہے ہیں. جو پشتون ہے ان کے ہاں وہاں پر کتنے کیسز آپ کے سامنے اس وقت تک آئی ہوئی ہیں کہ وہ انفورسڈ ڈس اپیرنسز کے شکار ہوئے ہیں, یا اس کے علاوہ جو خواتین ہیں وہاں کی وہ کس طرح سے متحرک ہے جسٹس حاصل کرنے کے لیے, اس پر ذرا روشنی دیں. تھینک یو. ہاں, جیسے میں نے پہلے ذکر کیا کہ ہمارے پاس پی ٹی ایم کے ہیومن رائٹس کمیٹی کے پاس 20,000 ایسے کیسز موجود ہیں, اور جس میں 8,000 کے لگ بھگ تصدیق شدہ کیس ہیں جس کی ہم تصدیق کر چکے ہیں. اور گزشتہ دنوں کمیشن نے جو کورٹ میں رپورٹ جمع کروائی تھی انہوں نے 3,500 کا ذکر کیا تھا. تو یہ ایک ایسی فگر ہے جس سے کوئی انکاری نہیں کر سکتا کیونکہ یہ تصدیق شدہ ہے. دوسرا, خواتین جس حد تک فیملیوں کی بات ہو رہی, میں نے بتایا کہ وہ اپنی حد تک کوششیں کر رہی ہیں. کبھی اسمبلی کے باہر بیٹھی ہوتی ہے, کبھی پی ٹی ایم کے دھرنوں میں موجود ہوتی ہیں, کبھی پی ٹی ایم کے جلسوں میں موجود ہوتی ہے. سوات کے خواتین یہاں بھی آئی ہیں اور سینکڑوں انہوں نے مظاہرے بھی کیے ہیں. تو وہ اپنی کوشش کی ہوئی ہیں. بٹ یہ ریاست ایک ایسی بحث ریاست ہو چکی ہے کہ اب شاید ہی ان کو کبھی احساس ہو, مگر خوشی ہے کہ جدوجہد جاری ہے, اور کامیابی کی گارنٹی پہ جدوجہد و احتجاج نہیں کیا جاتا ہے, احتجاج کیا جاتا ہے. گزشتہ 3 مہینوں سے زیادہ چمن کا دھرنا بیٹھا ہوا ہے. اب وہاں پہ لوگوں نے بھوک ہڑتال شروع کر دی ہے. پاسپورٹ پالیسی کے خلاف ان کا صرف حق یہ مانگ رہے ہیں کہ ہمیں روزگار دیا جائے, ہمارے بچوں کے 2 وقت کی روٹی کا کمانے کا ذریعہ ہمیں واپس دیا جائے. مگر یہ ریاست 2 وقت کی روٹی کمانے کا ذریعہ آپ کو نہیں دیتی. تھینک یو.